अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं साथी आप सब? हमारे जो साथी पाकिस्तान से देख रहे हैं, जो पाकिस्तान के बाहर देख रहे हैं, उन सबको अनम सूर्या की तरफ से खुश आमदीद। तो जनाब, हम अपने प्रोग्राम की शुरुआत एक अच्छी बात से करते हैं, जो कि अब मेरा बोलने का वक्त आता जा रहा है, तो अच्छी बात भी मैं करना चाहूँगी। अच्छी बात छोटी सी है, लेकिन उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ ज़रूर आएगी। जो शख्स सजदों में रोता है, उसे अपनी तकदीर पर नहीं रोना पड़ता। तो इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ मेरे दोस्त, मेरे बेस्ट फ्रेंड हैं, उनका तारुफ कराएंगे। फिर इसके साथ साथ हमारे जो मेहमान हैं, उनका तारुफ मैं कराऊंगी। चलते हैं ज़ीशान की तरफ। और जनाब, तमाम देखने और सुनने वालों को, चाहे वो पाकिस्तान में देख रहे हो या बैनुल अक़वामी जितने भी हमारे देखने सुनने वाले हैं, तमाम को ज़ीशान अज़हर की जानिब से सुबह सुबह खुश आमदीद उस प्रोग्राम में जिसका नाम है मॉर्निंग डिलाइट विद अनम एंड ज़ीशान। बिल्कुल जनाब, हम जब प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं तो जहन में यही बात होती है कि कोई ऐसी बात ना हो जिससे आपकी दिल आज़ारी हो, और कोई ऐसी बात ना हो जो आपको इस फिक्र में छोड़ जाए कि क्यों कहा गया था, ये वजह क्या थी ये कहने की। तो ज़िंदगी में जब भी कोई काम करें, जब भी कोई फ़ैसला लें, जब भी कोई सिमत इख्तियार करें, तो ज़िंदगी में हमेशा ये याद रखें कि ज़िंदगी में आपके पीछे अगर कोई सोच रह जाती है तो वो फ़िक्र भी आपके ऊपर जाती है, यानी आपके ईमान मर जाती है कि बंदे को सोच में क्यों छोड़ा, उसको आंसर नहीं दिया। और कहते हैं कि ज़िंदगी बेहतरीन जीने का अंदाज़ वही होता है कि जब आपके घर में कोई मेहमान आता है तो उस मेहमान को वार्मली वेलकम करना, यानी खुदा की रहमत को एक्सेप्ट करना, और जाते हुए वो मेहमान आपके घर से बलाए लेता हुआ जाता है। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी जब कोई घर पे मेहमान आता है तो वो गुस्सा दिखाती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ अपनी बीवी से कहना कि आज मैं तुम्हारे घर मेहमान होऊंगा। चनाचे उस बंदे ने आके घर पे बताया और दावत की तैयारियां शुरू हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दाखिल हुए तो उन्होंने कहा कि अपनी बीवी से ये कहना कि जिस वक्त मैं घर से वापस जा रहा हूँ, मेरी रुख्सत हो, तो मेरी जो साया है, और मतलब जहाँ से मैं गुजर रहा हूँ, साया तो नहीं, जहाँ से मैं गुजर रहा हूँ वहाँ पर निगाहें ज़रूर रखें। चुनाचे आपने देखा कि रहमतें, बरकतें और तमाम चीज़ें उसकी बीवी ने देखी, और जब आप रुख्सत ले रहे थे तो एक ज़ोरदार चीख मारकर आपकी वो जो शख्स उसकी बीवी बेहोश हो गई। तो जब बंदे ने पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या माजरा रहा, तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने वो देख लिया जो तुम नहीं देख सकी, यानी जब मैं घर से रुख्सत हो रहा था या मेहमान रुख्सत हो रहे तो वो बलाओं और मुसीबतों को साथ लेता हुआ जाता है। इसी के साथ एक अच्छी सी बात यह है कि जब किसी के घर में जाओ तो नज़रों को अपने काबू में रखो, और जब घर से वापस जाओ तो अपनी ज़ुबान को काबू में रखो, ताकि उस घर की इज्जत और वकार दोनों महफूज रहें। इसी के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। काफ़ी लंबी बात होगी आज, है ना, अच्छी बातें 2-3 हो गई हैं, और इसी के साथ मेहमानों का इंट्रोडक्शन करवाएंगे। कहते हैं कि ज़िंदगी में जब तक जिरगा सिस्टम रहा, ज़िंदगी में जब तक लोग बड़े फ़ैसला लेते थे, ख्वाह वो गलत भी होता था, हर जगह पे बड़े भी सही नहीं होते थे, लेकिन उस वक्त तक इतनी दिलों में दूरियां नहीं थी, क्योंकि बड़े उनको ये समझा जाता था कि ये सही फैसला करेंगे। तो आज जिरगे से हमने बुलवाया है हमें रवतुल्लाह खान बाबा, जो खान बाबा के नाम से है, चेयरमैन वर्ल्ड पीस जिरगा प्रोग्राम से इस्लामाबाद से आपका ताल्लुक़ है, और इस्लामाबाद में बैठकर अगर आप जिरगे सॉल्व करते हैं तो तमाम चीज़ों को किस तरीके से देते हैं, आपको अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं। इसी के साथ मोहम्मद जावेद, प्रोविजनल प्रेसिडेंट सेंट WPJP के हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है आयशा बख्श साहिबा, जो कि अनम बताएंगी कि कौन है। वो हैं माशाल्लाह से मार्केटिंग में हैं और एक्टर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप? और इसी के साथ हमारे साथ साजिद हुसैन साहब बैठे हैं, जो कि उन मराहिल में से गुजर रहे हैं जब आप कहते हैं ना कि हीरा कोयले की कान से निकलता है तो उसको तराशा जाता है और फिर वो हीरा बनता है। तो माशाल्लाह मार्केटिंग की टीम के ये हीरे हैं, प्लैटिनम भी बोल सकते हैं इनको, और उसके बाद ये एक्टर भी हैं, लेकिन होस्ट की सीढ़ियों पे चढ़ रहे हैं। अच्छा जी, होस्ट बनते बनते ना जब इनसे मेरी बात हो रही थी तो एक वो फील आ रही थी, जब मैं आज से 15 साल पहले 2008 में जब मैंने ज्वाइन किया था क्लास 7 में, तो वो फेफड़े जो मुंह को आते थे ना, तो वो आवाज मुझे आज फील हुई। लेकिन उससे पहले हम खान बाबा से बात करेंगे। खान बाबा, कैसे मिजाज है आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रवतुल्लाह खान है, मेरा ताल्लुक़ KPK ज़िला शंगला से है माशाल्लाह, और हम वो फैमिली है, मेरा जो वर्क है, जो आर्मी के साथ मैं काम कर रहा हूँ 1999 से माशाल्लाह 2 बच्चे नोबल पे गए हैं। माशाल्लाह, मेरे वर्क पे मलाला यूसुफजई, मैं उसका अंकल हूँ। ठीक है।
ہینا میں اس کے فادر ہو. ابھی اب ہینا خان سوات نوبل پیس پرائز, ماشاءاللہ تو ماشاءاللہ. اس کے پیچھے ہمارے قربانی ہمیر ہے. اور میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ آج سے 3 مہینے پہلے میں آیا ہوں ماشاءاللہ یہاں چیف سیکرٹری کے ساتھ. ہم نے 2 ڈویژن لے لیے, ماشاءاللہ. کراچی ڈویژن, حیدرآباد. میں نے کہا اس میں ہم جرگے بنا رہے ہیں. صحیح. میں صرف پورا کراچی, پورا پاکستان کو بتا رہا کہ یہ ہمارے ورتھ ہے. ہمیں پتہ چلا تھرو آرمی, تھرو ایجنسی, کہ سارے جتنی بھی مشکوک لوگ ہیں, غیر ملکی لوگ ہیں, یہ جو نیو افغان پیپل آئے ہیں, سب پروپیگنڈا تک کہ کراچی آؤں, بیچ میں بہت پیسہ مل رہا ہے. تمام افغانی کراچی کی طرف آئے, وہ خیر. تمام, کیونکہ یہاں پہ ایک افغانی کا 10 15 بچے تھے اور مزے تھے, ہر کراچی چوک میں بیٹھے تھے. 15 روپے تو ایک بندہ ہی کما لے. اور 1500 3000 روپے پر بچہ کما رہے ہیں. زبردست. ایسا بزنس تو امریکہ میں بھی نہیں ملتا ہے. تو ہم نے کیا کیا, ہم نہ سٹارٹ کریں. ہم ہم نے کیا کیا تھرو انٹیریل ہم نے رپورٹ پیش کیا کہ اگر آپ لوگوں نے ان لوگوں کو بغیر پاسپورٹ سے چھوڑا ہوا ہے, صحیح اب شہروں میں گھس رہے ہیں, صحیح. آپ لوگ کیسے نکالیں گے؟ تو میں وزیر اعظم, چیف آف آرمی اسٹاف کو اپریشیٹ کر رہا ہوں زبردست. کہ انہوں نے سٹیپ لے لیا, ورنہ پاکستان کے بہت برے حالات. اللہ کی فضل و کرم سے چیف سیکرٹری سندھ کے بھی میں بہت مشکور ہوں, کمشنر کراچی, کمشنر حیدرآباد, آل ڈی سیز نے بہت زیادہ کوپریٹ کیا, جرگے بنایا. جرگی کے تھرو جب لوگ کو پتہ چلا کہ قوم اٹھ گئے, تو غیر ملکی بھی نکل گئے, اور یہ جو مشکوک لوگ ہیں جو کے پی کے میں ڈکیتی کر رہے ہیں, قتل کرتے تھے, ادھر آتے تھے, پنجاب میں کرتے تھے, یہ ڈیٹا ہے, یہ ریالٹی ہے, تو وہ چلے گئے. تو اب اللہ کی فضل و کرم سے ہم دوبارہ آئے ہیں, اور ایک 2 موٹو ہے. اور موٹو یہ ہے کہ ہم اس وقت آج ہی ڈی اے خان میں حملہ ہو گیا, طالبان نے حملہ کیا, 10 پولیس شہید ہو گئے. تو میں نے یہ پہلے 3 مہینوں سے پہلے یہی کراچی پنجاب سے میرے سارے NOC میرے پاس ہے, میں گیا ہوں, میں نے بتایا ہے کہ اس وقت ملک الیکشن کی پوزیشن میں نہیں ہے, کھڑا احتساب ہونا چاہیے, کھڑا, کیونکہ اتنا قرضہ آ چکا ہے. میں وٹنس ہوں, ایجوکیشن سیکٹر میں, انویسٹمنٹ سیکٹر میں پیسہ پاکستان آیا نہیں, وہاں سے سیاسی لیڈروں نے تقسیم کر دیا, اور یہاں پہ ہر غریب 13-14 لاکھ روپے قرض دار ہے. کیسے ہوگا؟ تو میرا چیف آف آرمی اسٹاف آپ سے گزارش ہے, پورا KPK کا حالات خراب ہے, بلوچستان کے حالات خراب ہے, پنجاب کے بھی ٹھیک نہیں ہے, ہمیں اندرونی دشمن سے خطرہ ہے. اللہ کی فضل و کرم سے بارڈر سیف ہے, آرمی کے تعاون سے, ہمارے جرگے کے تعاون سے آج کراچی والے دھماکے نہیں ہو رہے, پنجاب میں نے, KPK میں نے, بلوچستان میں نہیں ہو رہے. بلوچستان میں تو اب دوبارہ شروع ہو گئے, کیونکہ ابھی لوگ آرمی کے خلاف اٹھ گئے ہیں. آپ آرمی جو ہے, آپ لوگ دیکھ لے, راحیل شریف صاحب دنیا کا فوج کا سپہ سالار ہے اس بانڈ پہ, کہ انہوں نے پاکستان افغانستان کی جو 50 سال لڑائی تھی, راحیل شریف صاحب نے ختم کیا, بانڈ لگا دیا, یہاں آپریشن ہو گئے, ادھر دہشت گرد ختم ہو گئے, تو اسمگل بھی ختم ہو گئے. اور یہ جو مسنگ پرسن کے آج لوگ بات کر رہے, یہ مسنگ پرسن بانڈ نہیں تھا. تو یہاں سے یوسف گیلانی کا بیٹا اسلام آباد سے غائب ہوتے 3 گھنٹے بارڈر پار, اور پھر کہتے ہیں تندہ لے کر, تو غریب کا بچہ کہاں سے ڈھونڈتے. تو میں آپ سب سے گزارش ہے کہ ابھی ہم پورا پلان کر رہے ہیں کہ ابھی ہم چیف سیکرٹری کے ساتھ ملیں گے. اب ہم جا رہے UK USA, اور ہم پچھلی حکومتوں کو بھی ہم نے ریکویسٹ کیا ہے کہ ملالہ ملک کا, دنیا کا اب ہیرو ہے, آپ بیٹھ جائیں وہاں انٹرنیشنل کانفرنس کرے. کراچی میں 3,500 سکول بند پڑے کراچی میں, تو یہ ایجوکیشن کا حال ہے. تقریباً ابھی کراچی میں 4 دن پہلے میرا پریس کانفرنس ہو گیا, میں نے کہا یہاں پہ ساری سیاستدان بات کر رہے, ایک پانی کا مسئلہ حل نہیں. پرسوں آپ نے خود دیکھ لیا کہ جیسا بندہ دریا جو ہے نا پورا کراچی میں گھس گیا, نہ نکاسی کا سسٹم ہے, نہ صاف پانی کا سسٹم ہے. اور بات یہ کرتے ہیں کہ ہم نے سندھ کے لیے, کہ یقین کریں میں خود ڈپلومیٹک میں بیٹھا ہوں, میرے پاس ایمبیسڈر آتا ہے, میرے پاس کونسلیٹ آتا ہے, بزنس تاشی آتا ہے کہ ہم بزنس کرنا چاہتے ہیں, کراچی پورٹ کا حالات بہت خراب ہے. تو خدا اور رسول کے لیے منسٹری آف کامرس, کراچی پاکستان کا بزنس مین کا مین ہب ہے. میرے پاس وہ انفارمیشن ہے
جس میں وفاق میں بیٹھ کے میں نے اتنی بڑے بڑے کانفرنس سرینا میرٹ میں منسٹریوں کے ساتھ کیا. ابھی ہمارے 2 بڑے ادارے ہیں جو آرمی کے سپورٹ سے چل رہے ہیں, دنیا ہم لے کے آ رہے ہیں. لیکن جب کراچی پورٹ میں ایک ٹی ڈی ایف سیکٹری آپ لوگوں نے بٹھایا ادھر کراچی میں, وہ کیا کرے گا؟ حکومت منسٹری سے درخواست ہے کہ یہ جو ہمارے بزنس اگر دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہو گیا, خدا کی قسم پورا کراچی تو کیا پنجاب بھی, KPK بھی, بلوچستان بھی اتنے بزنس شروع کا. راحیل شریف صاحب کی ایک بات تھی 2013 میں کہ پیس فار بزنس, زبردست. بارڈروں پہ انہوں نے ثابت کر دیا, بارڈروں میں بندوق لوگوں نے خود پھینک دیا. اب یہ گزارش ہے چیف آف آرمی اسٹاف سے کہ تمام صوبوں سے یہ اطلاعات آ گئے ہیں. آج آپ چیف صاحب آپ خود دیکھیں گے, پرائم منسٹر صاحب دیکھو پچھلی حکومت جو گیا ہے, پچھلی حکومت انہوں نے اپنے لیے ایک پالیسی بنایا کہ نئے جو وزیر اعظم آئے گا, وزیر اعلیٰ آئے گا یا صوبائی حکومت, وہ الیکشن کے اس کے پاس پورے اختیار ہیں. تو عوام اب آپ کے انتظار میں ہے. مہنگائی کو دیکھ لے آپ, ہمارے دیکھ لے پیٹرول کہاں سے کہاں جا رہا ہے, ڈالر کہاں سے کیا جا رہا ہے, ٹیکسز کو دیکھ لے, غریب لوگ کیا کریں گے. بات کروں گا, الیکشن پوسٹ پون ہوگا, میرا پروگرام کا نام خراب ہو جائے گا. ہم بولیں گے کہ انہوں نے بیٹھ کے الیکشن پوسٹ پون کرائے. ہم آتے ہیں عائشہ کی طرف. عائشہ مجھے یہ بتائے گا, خان بابا نے جیسے شروعات میں جلتا ہوا بم پھینکا, تو اب یہ بتائیں کہ مارکیٹنگ کے کیا حالات ہیں؟ مارکیٹنگ کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, بہت سلو چل رہی ہے مارکیٹنگ جو ہے, کیونکہ باہر کی جو ہے انویسٹمنٹ کم ہو گئی ہے, اور ہمارے جو پرابلم ہے بہت پرابلم ہے. تو اسی طریقے سے کافی معاملات خراب چل رہے ہیں. ہم لوگوں کی جو پروڈکٹس ہے وہ نہیں آ پاتی ہے باہر, امپورٹ ایکسپورٹ کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے. تو وہ پروڈکٹ ہماری رک جاتی ہے تو پھر بہت مسئلہ ہوتا ہے. ہمارے اندر ایسا پرابلم یہ ہے کہ ہم صرف ایمفیسائز کرتے ہیں کہ ہمیں انٹرنیشنل پروڈکٹ پہ ہی کام کرنا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. پڑوسی ملک میں دیکھیں تو اپنی پروڈکٹ جنریٹ بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے یہاں پر تھوڑا سا مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم نقل تو کر لیتے ہیں لیکن اصل نہیں بناتے. یہ پرابلم ہے. انٹرنیشنل پروڈکٹ کی طرف بہت لوگوں کا رجحان ہے. ہمیں پتہ کیا ہوتا ہے, مجھے نہیں سمجھ آتی یہ. میں اب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں خان بابا, میں آپ کو خان بابا کہہ سکتا ہوں, بالکل مسئلہ تو نہیں ہے نا ماشاءاللہ. تو دیکھیں ملالہ باہر گئی ہوئی ہے, اب ان کے ساتھ ہی اچھا یہاں پر نا انگریزی بولنا, منہ ٹیڑھا کریں گے انگریزی, وہ برٹش ہوگی, ادھر سے ٹیڑھا کریں گے تو امریکن ہوگی. پرابلم یہ ہے ہمارے یہاں. آپ کی اردو زبان بہت خوبصورت زبان ہے جی, بالکل. اس کے اندر جتنی تہذیب ہے انگریزی میں کوئی تہذیب نہیں ہے. ان کے لیے بھی یوں ہے, آپ کے لیے بھی یوں ہے, میرے لیے بھی یوں ہے. لیکن میں آپ بولوں گا, تم بولوں گا, تمہیں بولوں گا, ہمارے یہاں ویریشنز ہیں. تو اپنی اردو کو اون کریں, زندگی آسان ہو جائے گی. اسی کے ساتھ ساجد سے ہم کیا پوچھیں, ساجد بھی بیچارے بیٹھے ہیں, چلے دم پڑے ہیں, مجھے مسئلہ لگ رہا ہے. نہیں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا چلیے یہ بتائیں ہوسٹنگ کی طرف جانے کا خیال کیسے آیا؟ بس ہوسٹنگ کی طرف جانے کا مسئلہ یہ ہے کہ مجھے ایک دلی شوق ہے, میری ہابیز ہے. ویسے میں یوٹیوبر بھی ہوں, یوٹیوب پہ میرا چینل بھی ہے, میں اس کے اوپر ورکنگ کرتا ہوں. چھوٹے چھوٹے علاقہ مکی میں جا کے ان کے جو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں, نکاسی وغیرہ, خان بابا جیسے کہہ رہے ہیں, ہمارے پاکستان میں بہت سے مسئلے مسائل ہیں. ہر گلی میں چلے جائیں 100 گھروں میں 101 مسئلے ہوں گے. بیلچے لے کے جاتے ہیں, بیلچے لے کے جاتے ہیں. ابھی ہم لوگ ایک کمیونٹی بھی بنا رہے ہیں کہ جتنا ہم سے ہو سکے گا ہم اپنے پاکستان کے لیے کریں. ماشاءاللہ. یہی چیز چائنا کو لے کر آگے گئی کہ ہر ورکر نے 2 گھنٹے ڈیلی وہ اپنی زندگی کے دیتا ہے چائنا کو اوپر کرنے کے لیے, اور چائنا نے جاپان کو بیٹ کر دیا. بالکل, اس میں کوئی شک نہیں. جی ہمارے ساتھ محمد جاوید صاحب موجود ہیں. جی آپ بتائیں کہ آپ کیا مطلب پروونشل پریزیڈنٹ ہے سندھ WPJP کے. اچھا اس کا تو ایبریویشن بھی بتائیں. ورک پیس جرگہ پروگرام. اچھا جی, یہ ہمارے جرگے کا صوبائی صدر ہے. ماشاءاللہ. تو آپ بھی ایسے غصے میں بات کریں نا, نہیں ہمارا اپنا لہجہ تیز اسپیڈ بولنے. نہیں اصل میں ان کا, آپ KPK سے ہے نا, اصل میں ان کا وہ ہوتا ہے کہ گھوٹ رکھ کے اوپر سے کڑوا کہوا بھی ہے تو وہ ذرا تیزی آ جاتی ہے. وہ تو ہمارا ہم پیتے. ہاں جی جی بولیں. اصل میں آپ نے خان بابا کی رائے تو سنی ہی ہے, کیونکہ میں ان کے ساتھ جڑا ہوں. میں صوبہ سندھ کراچی سے ہوں ماشاءاللہ, اور میرا تعلق بزنس سے. ماشاءاللہ. میرا گولڈ اور کنسٹرکشن کا بزنس ہے. نہیں ٹیکس لگ جائے گا, زیادہ نہیں ہوتا. ٹیکس پیئر ہوں, سیل ٹیکس بھی دیتا ہوں, انکم ٹیکس بھی دیتا ہوں. اب ویسے کہتے ہیں نا کہ ایکسٹرا بھی لگ جاتی ہیں کچھ چیزیں. نہیں یہ صرف بات پکی بات ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو خان بابا کا جو ویژن میں نے سنا, میں نے ان کو دیکھا, اور جو بزنس کے تقاضے سے دیکھا کہ انویسٹمنٹ لانا ہے, باہر ملکوں سے لے کر آنا ہے, پاکستان کے اندر لگانا ہے. ہم مسئلے مسائل کے اوپر بات تو کر لیتے ہیں, اگر ہم مسئلے مسائلوں کے اوپر اپنے آپ کو خود پیش کریں نا تو کافی کچھ درست کر سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے.
तो बस खान बाबा का जो विज़न है कि हमें मुल्क के लिए काम करना है, लोगों के मसले मसाइल को देखना है, आपस की लड़ाइयों को ख़त्म कर देना है। जैसे पहले ज़माने में आपने कहा कि बुज़ुर्ग होते थे, कोई आपस में बात हो गई, बुज़ुर्ग बैठा उसने आपस में निपटा दिया। अब हमारे यहाँ आप देखें ना, लोगों की कुछ भी तनाज़ हो जाते हैं, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर जो लैंड ग्रैबिंग है, इसके अगर आदमी चला जाए तो आदमी की अपनी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। ऐसा ही है। ऐसा नहीं कि कोर्टों में फैसले नहीं होते हैं लेकिन वो दादा बनने के बाद होते हैं, उससे वो पहले एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट चले जाते जी हैं। बिल्कुल। अब हमारा जो मकसद है ना, अब हम मार्केट में बैठे हुए हैं, मार्केट में लोगों के मसले मसाइल हैं, हमारा ताल्लुक अमीरों से भी है, हमारा ताल्लुक गरीबों से भी है। तो हमारे से होने से ये हो सकता है कि हम जब उस मसले में बैठते हैं तो हमारा सबसे पहला मकसद होता है इनके आपस के दिल मिला दें। जबरदस्त। हम चीज़ को आगे रखते ही नहीं है कि जिसके ऊपर फसाद हो, दिल मिलाने की कोशिश करते हैं, दिल मिलते हैं, मामले खुद ब खुद खत्म हो जाते हैं। कहते हैं ना, हज़रत अली का भी कॉल है कि उस महफिल में बैठकर पहले उस महफिल का रंग चढ़ाओ, जी। फिर अपनी बात रखो तो बात मानी जाएगी। तो ये चीज बड़ी अच्छी है। लेकिन मैं एक बात बोलूंगा, जैसे कि आपने कहा कि हमें बाहर से बिजनेस लाना है, हम इस चीज को भी खान बाबा नहीं कह सकते, हम बिजनेस लाते हैं, हम सेब वाला मोबाइल लाते हैं, भाई आते हैं गन पॉइंट पे कहते हैं तुमने इस्तेमाल किया मेरी बारी। तो ये भी काम बहुत ज्यादा कराची में क्यों ऐसा होता है? ऐसा क्यों होता है? सेब वाला मोबाइल नाम नहीं ले सकता, ब्रांडिंग हो जाएगी। नहीं, तो अभी जैसे पीछे तो छोटा सा सेब बना होता है ना, जो जाएगा 3 लाख के। मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूँ, जो पेट्रोल नीचे हो गया डॉलर, पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने तमाम बिजनेसमैन को बिठाया, तमाम सुबह से बुलाया, ठीक है। और इसी वजह से जो मेन बड़े बड़े बिजनेसमैन थे जो दुनिया के साथ बिजनेस नहीं कर रहे थे, सही उसको उन्होंने स्पेस दे दिया, सही। लोगों ने बिजनेस शुरू किया, डॉलर नीचे गया, पेट्रोल नीचे गया। अब चढ़ गया ना, 13 रुपए बढ़ गया। नहीं खैर है, अभी तो दूसरा अल्लाह करे कि ना आए हुकूमत, क्योंकि मैं आपको सीधा बता रहा हूँ कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वजीर आजम, देखो एक मिनिस्टर 3 मिनिस्ट्रियाँ संभाल रहे, सही तनख्वाहें नहीं है, सही। तो ऐसे हुकूमत सवाल नहीं पैदा था। फिर दूसरी बात यह है, अफगानिस्तान ने एहतसाब किया, सही। इतना पैसा हमारे से पीछे हुकूमत है उन्होंने कमाया कि अब 10 साल हुकूमत चला सकते हैं। अगर पाकिस्तान हुकूमत ने एहतसाब किया ना, मैं पूरा पाकिस्तान के साथ चैलेंज के साथ कहते हैं कि पाकिस्तान 20 साल चलेगा, क्योंकि पाकिस्तान में जो कुछ है, चीन अभी आए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, सीपेक बना दिया सारे, पाकिस्तान में अब देखे मदनियात को देखे, जमरुद को देखे, स्वात में जमरुद निकल रहे, गिलगित में निकल रहे, वजीरिस्तान से निकल रहे, आप चीज़ों को देख ले आप हैरान हो जाएंगे कि वही बात है, पाकिस्तान दुनिया में नंबर 1 है, दुनिया फसलों को आप देख ले। अभी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो एग्रीकल्चर पे काम कर रहे हैं, सिंध की तमाम ज़मीनें खाली पड़े, मैंने खुद देख, जिधर दशते अगर ये लीज पे दे दे और इस पे एक मेगा प्रोजेक्ट स्टार्ट कर ले, करेगा सिर्फ खुदा और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, निगरान वज़ीर। दूसरा जब आएगा, हम इस मंसूबे पे हमने काम किया, यूएसए गवर्नमेंट, यूके गवर्नमेंट, हमारे वहाँ पे टीम उधर बैठे हुए हैं, और इंशाल्लाह हम आपको इस चैलेंज के वसातत बताएंगे इन 2-3 महीनों में कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट। इंशाल्लाह। लेकिन आपने फिर आना है खान बाबा, ये होता है कि एक दफा बोल दिया फिर आते नहीं। दूसरी बात यह है कि जावेद साहब ने तो इतना बड़ा डायरेक्टरेट जरगे का बना दे, पूरा प्लाजा, पूरा फ्लोर उन्होंने दे दिया। तो अब तो मसला यह है कि लोगों का यकीन करे कि एक मार्केट में मैं गया हूं, अब सारी मार्केटें मुझे बुला रहा है, शाम को प्रोग्राम कर रहे हैं कि जी आ जाए, सारे परेशान हैं, वो कहते हैं हमारे बिजनेस का कोई मसला निकाल दो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट आगे जा रहा है, रिकवरी नहीं हो रहा है, पुलिस के पास जाते हैं, पुलिस दूसरों से पैसे लेता है, उसको कहते हैं बेगम सो जाओ। मसला ये कि खान बाबा, मैं फिर बात करूंगा, फिर हम आयशा की तरफ आएंगे कि मसला बिजनेस हर कोई करना है। मेरे तो बिजली का बिल इतना आ जाता है कि मैं बिजनेस नहीं कर सकता। ये मसला है। जी बताएं क्या कहते हैं आयशा, वैसे आपके भी बिजली का बिल ज्यादा आता है कम आता है? बताएं। कभी ज्यादा कभी कम, कभी ज्यादा कभी कम। तो अब आजकल नॉर्मल आ रहा है, सर्दियां ना आपको, मतलब बिल्कुल ऐसा ही है। मेरा भी नॉर्मल है। हाँ, मैं खुद हैरान हूँ, 1-2 महीने हो गए आता है कम तो हम खुद परेशान हो जाते हैं। लोग जब कम आए तो क्यों, और ज्यादा है तो क्यों आया, मतलब क्यों हर जगह पर है। अच्छा ये बता आयशा कि जैसे कि खान बाबा बता रहे हैं कि हमें काफी प्रेशर का सामना है, जैसे कि 13-14 लाख आपने बताया एक बंदा, ये 13-14 लाख एक बंदा के ऊपर, बंदा आप भी कर्जे में। बिल्कुल ऐसा ही है, हम भी कर्जे में, बिल्कुल हम भी कर्जे में। तो ये बताएं कि फिर आप, क्योंकि आप माशाल्लाह मल्टीपल फील्ड के साथ चल रही हैं, क्योंकि मार्केटिंग की टीम एक ऐसी टीम है कि, या मार्केटिंग एक किसी भी इदारे की होती है तो वो बैकबोन का काम करती है। जब तक आप मार्केट नहीं करोगे चीज तो नहीं चीज सामने आएगी। तो किन किन मसाइल का सामना? बहुत सारी परेशानियां में होती हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से,
اور بہت مسئلے مسائل ہوتے ہیں ہمیں. کس حوالے سے؟ زیادہ سے ہمارے انویسٹر بالکل نہیں آتے ہیں. آپ بلیو نہیں کرتے کہ کل کیا ہو جائے پتہ نہیں. ہاں اسی میں وہ یقین نہیں کرتے ہم پہ کہ ہم کل کوئی مسئلہ ہو جائے تو وہ آگے نہیں بڑھتے, ہمارے ساتھ کام نہیں کرتے. صحیح. جی تو ساجد ان کو کنونس نہیں کرتا کہ میں تو ماڈل بھی ہوں اور ایکٹر بھی ہوں تو میری بات نہیں, ہم لوگ کرتے ہیں اس حساب سے, ہمیں اس چیز کا فائدہ بھی ہوتا ہے. ہاں کہ آپ ایکٹر بھی, آپ ماڈل بھی ہیں, تو اس سے ایکٹر کو لوگ سمجھتے ہیں جھوٹ بولتے ہوں گے نا. ہاں جب ان کو پتا ہے یہ مارکیٹنگ میں اور یہ ایکٹر بھی ہے, یہ ماڈل بھی ہے, تو یہ جھوٹ بول رہے ہوں گے شاید. ایکٹنگ ہی کرو نا. تو وہ کہتے ہیں ایکٹنگ کرے, شاید یہ ریئل نہیں ہے. آپ کے دو فیسز ہوتے ہیں نا. دیکھیں آپ کتنے عرصے ایک ٹی وی کے سامنے بیٹھ کے میں اینکرنگ کر سکتا ہوں, آپ ماڈلنگ کر سکتی ہیں, آپ ایکٹنگ کر سکتی ہیں. ایک نہ ایک دن آپ کو اصل میں واپس جانا ہے. بالکل تو جب آپ اصل میں واپس جائیں تو پھر نہ آپ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, آگے کنواں پیچھے کھائی سے بہتر ہے کہ آپ اپنی دونوں چیزوں کو پیرالل لے کے چلیں, زندگی آسان رہتی ہے. جی ساجد جی آپ یہ بتائیں کہ جب مشکلات آتی ہیں اور یہ آپ عائشہ آپ کا سر کھاتی ہیں کہ دیکھو ڈیل نہیں ہوئی, تو پھر آپ کیا کہتے ہیں؟ بس اس ٹائم تو ہم دونوں کا کانفیڈینس ایسا ہوتا ہے کہ بھائی اگر ہم نے یہ پروڈکٹ کو سیل کرنا ہے تو کرنا ہے, نہیں تو خود خرید لیں گے. نہیں خود نہیں خرید لیں گے, کیونکہ ایک چیز کہ ہمیں اگر سیلری مل رہی ہے جو ہمیں ہمارے اونر ہمیں مہیا کر رہے ہیں پروڈکٹ, ہمارا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنا ایکسٹرا دیں 100% دیں تاکہ ہمیں بھی کچھ بینیفٹ ہو. ایکسٹرا 100-200% لیکن بس یہ تو لک کی بات ہوتی ہے. کچھ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم مایوس ہو کے بیٹھے رہتے ہیں کہ آج یہ ٹارگیٹ نہیں ہوا ہمارا. تو یہ ہوتا ہے نہیں. اچھا ایک چیز ہوتی ہے, کہتے ہیں کہ مارکیٹنگ میں باقی میں لگ چلتی ہے. مارکیٹنگ آپ ایسے نہیں کر سکتے, کوئی بھی فیلڈ آپ کرتے ہیں, لیکن مارکیٹنگ میں اسکلز بہت میٹر کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جیسے کہ آپ کا کہتے ہیں نا کہ آپ کا وے آف ڈائلاگ ڈیلیوری کیا ہے, بالکل اگلے کو اتنا کنونس کر دیں کہ بس وہ کہے کہ ساجد بھائی ہیں کہ ٹھیک ہے بس جو ہے یہی ہے, باقی سب چھوڑو. جاتے میں پوچھ کے بھی ساجد بھائی شو کتنے بجے آتا ہے, 5 بجے کرتے ہیں. بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ پوری کتاب رٹا کر لیتے ہیں, کسٹمر کو بول بھی دیتے ہیں نہیں یہ اچھا ہے, یہ اچھا ہے, یہ اینڈ میں یہ ہوتا ہے تمہیں تو پتہ ہی نہیں تم کیا بیچ رہے ہو. ایسا بھی ہوتا ہے اس ٹائم, ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے حوصلوں کو گرنے نہیں دیتے, اور ہوتے کہ ہمیں ان سے بھی سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم سے کسٹمرز یا ایز اے کلائنٹ ہم سے کیوں مطمئن نہیں ہے, تو ہم پھر اپنی غلطیوں سے مزید سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس وقت تو غصہ بڑا آتا ہے, اس وقت تو بولنا مشکل ہوتا ہے کہ اویئرنیس بہت ہو چکی ہے, وہ لوگوں کو بہت نالج ہے, ہر چیز کی نالج ہے کہ وہ ہمیں پیچھے کر دیں گے, لیکن وہ ہمیں بتانا چاہیے. مسئلہ یہ ہوتا ہے آج کل تو یوٹیوب سے لوگ سیکھ کے ایسا ہوتا ہے, مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے دل کا آپریشن ہے, ڈاکٹر کو پیچھے کر کے میں سی لیتا ہوں, تم کچھ اور کام کر لو. ہر چیز نہیں سیکھ سکتے, ہر چیز ہر نہیں چیز سیکھ سکتے. اگر لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم یہ کر لیں وہ کر لیں, یہاں تک کہ میں ایک چھوٹے سے میک اپ کی بھی اگر بات کروں تو میک اپ بھی آپ ٹوٹلی یوٹیوب سے نہیں سیکھ سکتے. کہتے ہیں نا کہ ہر جب چیز تک آپ کو پریکٹس میکس اے مین اینڈ بہت ضروری ہے, پریکٹس بہت زیادہ ضروری ہے. ہم آتے ہیں دوبارہ جاوید صاحب کی طرف. جاوید صاحب یہ بتائیں کہ جب آپ کے سامنے مسئلے مسائل آتے ہیں, ٹھیک ہے, ویسے تو آپ شکل سے غصے والے لگنا بھی آتا ہے, تو لوگ ڈرتے ورتے ہیں آپ سے کہ یہ بندہ جا کے جرگے میں تو آیا تو انیا پا دے گا. آپ کی آنکھیں کیوں اتنی لال ہیں؟ سوئے نہیں ہے یہ سوال میرا بھی تھا. صبح میں آئے ہیں اٹھ کے اس لیے یا غصے میں یا رہتی ہے؟ ارکے گلاب کا استعمال کریں, حکیم بھی ہوں میں پارٹ ٹائم. ارکے گلاب کی بات نہیں ہے. تو پھر لوگ تو آپ کی آنکھوں سے ہی ڈر جاتے ہوں گے کہ نہیں بابا جو آپ بولے ہم وہ کر لیں گے. یہ خان ماما نے رکھا اس لیے کہ میرے ساتھ جو بندہ ہے اس کا سلوگن ہے لال آنکھیں. وہ اصل میں نے آپ کو شروع میں کہا نا کہ سب سے مین مقصد یہ ہوتا ہے دل ملانا. وہ بڑے کہتے ہیں کہ تو آنکھوں سے وہ ڈر کے دل کے در ملائے گا, بندہ کہے گا مجھے مارنا ہے, دیکھ کے ڈر جاتے ہیں نا جو نہ سمجھنے والا ہو. او خیر, تو کیسے دکھاتے ہیں پوری, ابھی آپ کو دکھائی نہیں دکھائی نا, آپ کو سمجھ گئے. یہی والی مطلب وہ بات کہتے ہوں گے نا دل ملا لو ورنہ اللہ سے ملا دیں گے. یہ تو اچھا ایک چیز ہے خان بابا, مجھے ایک چیز, جیسے ہم کہتے ہیں کہ مطلب کوئی چیز آپ سے اسٹولن کی جاتی ہے, چوری کر لی جاتی ہے, ٹھیک ہے, وہ 20 سے 25 منٹ میں کراچی سے غائب ہو جاتی ہے. ہمارے طیارے تو چلتے نہیں ہیں, ہمارے ٹرینیں نکلتی نہیں ہیں, یہ مسئلہ کیوں ہے؟ مطلب پاکستان کیوں ان چیزوں پر فوکس نہیں کرتا کہ اگر ہم پڑوسی ملک کو دیکھیں کہ جہاں برائی ہے وہاں اچھائی بھی ہے, ٹھیک ہے, وہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ہیوج ایک پینل چل رہا ہوتا ہے ٹرینز کا, ان کی آمد و رفت. آپ اگر پلینز کی دیکھیں تو ہمارے یہاں تو یہی رونا ہوتا ہے کہ کبھی ایندھن نہیں ہے تو کبھی طیارے نہیں ہیں. دیکھو اصل وہی بات آتے ہیں نا کہ جب بیوروکریٹ آ جاتے ہیں تو وہ پھر جو ہے نہیں, یہ جو سیاستدان لوگ آ جاتے بیوروکریٹ کو خراب کرتے ہیں. صحیح, وہ ایک سٹیپ اٹھا رہے. ابھی میں یہ بات نہیں کر, لیکن موجودہ وزیر اعظم نے تمام اداروں کو بہت فٹ کر دیا. صحیح, ابھی اس نے فٹ کیا, آگے نیا لوگ آئیں گے, پھر اس کو سیکرٹری کو فون کر ادھر میرے کمرے میں آ جاؤ, کتنے پیسے ہیں, چھوڑو عوام,
ہمارے ملک میں ایسا ہی ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں پاکستان سٹیل مل اگر بند ہوئی ہے, ایشیا کی بہترین سٹیل مل تھی جس کے ساتھ آپ کو وہ سمندر ملتا ہے, وہیں سے سامان ان لوڈ ہو کر آرام سے اندر آپ کی ٹنلز میں آ رہا ہے, یا آپ کی جو جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں جا رہا ہے. ہم اس طرف نہیں کر رہے ہیں, اس کو بھی پرائیویٹائز کر رہے ہیں, PIA کو بھی پرائیویٹائز کر رہے ہیں. جناب کافی دفعہ عوام بھی پرائیویٹائز ہو جائیں گے نا, یہ اس نے خرید لیا, وہ تو ایک دن اس طرح کر کے جمہوریت دوبارہ کہ یہ ایسے ہی ہوگا. ہمارے تو آج بھی دیکھ لے گھر میں سارے لوگ اگر 5 بندے کمانے والے تھے, آج ایک بندہ نہیں کما سکتے, ایک بندہ. تو مسئلہ یہی چیز ہوتا ہے, ڈکیٹی کی طرف جا رہے, ٹیررزم کی طرف جا رہے, پھر اس نے یہ لون, یہ مسئلہ یہ ہے. میں اگر اس وقت آپ مدنیات کو دیکھ لے, کراچی آ رہے, مارکیٹنگ نہیں ہو رہا انٹرنیشنل, تو کتنا بڑا ہمارے اثاثہ ضائع ہو رہا ہے. دنیا اتنی بڑی بڑی ڈیل ہو رہا ہے دبئی میں, اس ہمارے پاکستان مائننگ کا, مائننگ ہے پاکستان میں, ڈیل دبئی میں ہو رہا ہے, ڈیل ترکی میں ہو رہا ہے. تو یہ ہمارے حکومت نہیں کر سکتے. ہمارے یہاں سے جو ہمارے ایمبیسڈر جا رہے ہیں, یا آپ یقین کریں کہ میں کس بندے کے غم آپ کو بتا دو. میں ایک چیز اور بتاؤں گا یہاں پہ خان بابا, آپ نے بہت اچھی بات کی. طرف دیکھیں آپ کا اگر پاکستان میں تھوڑی سی ہمیں پرابلمز ہیں, ٹھیک ہے نا, ہمارے پاس اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں لوگ جا کے کمائیں گے تو زر مبادلہ آتا ہے, ٹھیک ہے. آپ دیکھیں پچھلے 14 15 18 سال ہو گئے کویت کے ویزوں کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے. کویت کی اکانومی اس وقت دنیا کی بہترین تگڑی کرنسی قرار پائی ہے اس سال 2024 کی. کویت کی جو کویتی دینار ہے, 18 سال سے ویزے بند ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہاں پر ایمبیسڈر صاحب ہیں, وہ کانفرنسز ہی نہیں اٹینڈ کرتے. حالانکہ وہاں کے جو اپنے انٹرنیشنل افیئرس کے لوگ ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ ایک کام کریں, اپنا جو وزیر ہے وہ واپس بھیجیں, ہمیں پیسے دیں, ہم فلاح و بہبود میں لگائیں گے لوگوں کی. تو یہ چیزوں پہ نظر ثانی کیوں نہیں کی جاتی؟ دیکھو اس وقت آپ دیکھ لینا, فارن آفس اس کے نیچے ایمبیسڈر دنیا میں جا رہے ہیں. 10 سالوں سے تو میں نے اس کا کوئی کارکردگی نہیں دیکھا ہے. ہمارے پاکستان اوورسیز جتنی بھی پاکستانی ہیں جو پاکستان کے ساتھ بزنس کرنا چاہتے ہیں, پیسے ہر کنٹریز میں پھنسا ہوا ہے. ایمبیسڈر کا اولین ترجیح ہے کہ پاکستان بزنس مین کا اگر انویسٹمنٹ وہاں پہ ہیں, اس پہ اسی حکومت کے ساتھ ڈائلاگ کرے. ہمارے ایمبیسڈر تو پاکستانی گیٹ کے اندر نہیں چھوڑتے ہیں. تو مجھے چیف صاحب سے, PM سے ریکویسٹ ہے کہ یقین کرے کہ اتنا انویسٹمنٹ ہمارے باہر ملک میں پسا ہوا ہے اوورسیز کا, کہ یقین کرے کہ وہاں سے وہ پاگل ہو گئے بندہ کہ اب میں کروں کیا. ادھر ایمبیسی کے پاس جا رہے ہیں, ایمبیسڈر کو ہدایات کرو. اور میرے پاکستانی ایمبیسڈر جدھر بھی ہے, اللہ کا واسطہ دے رہا ہو کہ اگر آپ اتنی بڑے ایمبیسی میں بیٹھے ہوئے ہیں, فضول آپ نے کمرے بنائے, ایک ہی کمرہ بنائے عوام کی شکایت کے لیے, جو آپ دیکھ رہے کہ کتنی شکایتیں آپ کے پاس آ رہی ہیں. ایک چیز اور میں ایڈ آن کروں گا. دیکھیں جو اتنے بڑے سارے کمرے بنائے وہ اس وجہ سے کہ جاتے ہوئے وہ یہ سائن کرتے, آتے ہوئے یہ سائن کرتے, تو یہی تو یہاں سے جو ایمبیسڈر جا رہے ہیں 50 ارب روپے, 50 کروڑ روپے دے رہے, 1 ارب دے رہے, 2 ارب دے, یہ پھر وہ کمائیں گے نا. میں وہی بات کر رہا ہوں, سسٹم ٹھیک نہ ہے. سسٹم, چیف آف آرمی اسٹاف, وزیر اعظم سسٹم کو ٹھیک کرے. ایجوکیشن آپ دیکھ لے, اگر آپ لوگ اس وقت الیکشن کر رہے اسلام آباد میں بڑی بات نہیں کرو, یونیورسٹیاں فیمیل بند ہو گئی ہے. فیمیل یونیورسٹیاں جو یونیورسٹی میں جا رہے تھے, پھر کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کر لو کہ یہ یونیورسٹیاں میں رہائش کریں گے. اگر اسلام آباد کی یہ حالات شروع ہو گئے, آگے لاہور کو دیکھو, کراچی کو, KPK کو, بلوچستان, وہ دونوں تو ویسے ہی ٹارگٹ ہے. لیکن ہمارا پیسفل کراچی اور پیسفل لاہور, یہ بھی اس طرح ہو گیا. تو ہم کیسے بچوں پہ تعلیم کریں؟ پرائمری اسکول تو بند پڑے ہوا ہے, لیکن ابھی یونیورسٹی بھی بند ہو گئے. اللہ گواہ ہے کہ میرے بیٹی نے کل مجھے فون کیا کہ پاپا میں نے بستر بھی یونیورسٹی لے کے جانا ہے. افسوس کرو, شرم کرو, یہ ملک آپ لوگ چلا رہے کہ ایک ایجوکیشن آپ لوگ ٹھیک نہیں کر سکتے ہیں. اسکول تو بند پڑے ہوئے پرائمری, اس کا تو ہم نہیں سوچ رہے. ہیلتھ آپ دیکھ لیں, اتنی یہ جو افغان میں بات نہیں کہ اتنے غیر ملکی آئے ہوئے ہیں. آپ جائیں کراچی سرکاری اسپتال میں, چلو کل کوئی میڈیا والے جائیں, پاکستانیوں کے علاج نہیں ہو رہے وہاں پہ غیر ملکی کے علاج وہ پیسے دے رہے. ان کے لوگوں کے پاس پیسے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. تو مسئلے سسٹم کو ٹھیک کرے. خدا کی قسم, کراچی پنجاب میں جو ٹیلنٹ لوگ ہیں, بزنس مین لوگ ہیں, جو کمپیوٹر پہ بزنس کرتے ہیں, اس کو اپرچونٹی دے دے. دیکھو افغانستان میں 3 بینک انہوں نے بنائے ہیں, بلا سود قرضے دے رہے.
यहाँ हम तो जो कर्जा ले रहे हैं इतने पैसे हम देंगे कि फिर उसका अल्लाह माफ़ करे, मैं क्या कह सकता हूँ। लेकिन ये है कि मैं सिर्फ यही कोशिश करता हूँ कि अभी हम कराची में एक NGOs नेटवर्क बना रहे हैं, इसी तरह हम लाहौर में भी बना रहे हैं। अभी मेरे पास स्पेशल ऑर्डर है, क्योंकि मैंने मौजूदा PM को रिक्वेस्ट किया, चीफ साहब को, जो हमसे हो सके हम करें। NGO जो है, देखो NGO वेलफेयर काम कर रहा है। आप कराची में देखें, मैं तो विजिट कर चुका हूँ, इतने ज़बरदस्त काम कर रहा है, लेकिन उसको 10 साल से फंडिंग नहीं मिल रहा है। वो अपनी मदद आपके तहत, कल हम एक वो बच्चों वाले हॉस्पिटल में गए, वो कौन से हॉस्पिटल था, सफी हॉस्पिटल, सफी, वो अपनी मदद आपके तहत हर डेली 20 बच्चों को ब्लड दे रहे हैं। तो ये ऐसे तरह कराची में ऐसे ऐसे अच्छे लोग पैदा हो जाए। बिल्कुल। इसी के साथ खाना ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे, फिर इस बात को मजीद करेंगे। एक चीज़ को मैं भी पॉइंट आउट करूंगा कि बारिश जो हुई कराची में जिस भी दिन हुई, लेकिन ये चीज़ है कि आपका जिना कार्डियो जो है उसकी फर्श अब धुल चुके हैं, उसका ख्याल कीजिएगा कि पानी कहाँ से आए, ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, हम अगर खुद पॉइंट आउट नहीं करेंगे चीज़ों को तो कभी सिस्टम सही नहीं होगा, किसी ना किसी को तो बढ़ना है। इसी के साथ एक ब्रेक, वापस आएंगे, देखते रहिए प्रोग्राम मॉर्निंग डिलाइट विद अनम एंड ज़ीशान। ब्रेक से वापस आ चुके हैं, बातों का सिलसिला जारी है, उसे आगे कंटिन्यू करते हैं। और इसी के साथ साथ हम चलेंगे आयशा की तरफ। लेकिन ब्रेक में खान बाबा जो हैं बड़ी खुशी से बता रहे थे कि मेरी मिसेज ने क्या क्या कारनामे अंजाम दिए, वो उनके आपको मिलवाएंगे। लेकिन इस वक्त हम चलते हैं आयशा की तरफ। आयशा, ये बताएं कि जब ऐसी बातें हो रही होती हैं कि जहाँ पर हमें बोलने की ज़रूरत है, अक्सर हम चुप भी हो जाते हैं, तो वहाँ पर क्या फील होता है कि हम क्यों चुप थे? कभी ऐसा फील होता है, क्वेश्चन मार्क अपने ऊपर आता है कि यार मैं भी तो नहीं बोलती। बिल्कुल ऐसा आता है कि हमारी आवाम सोई भी है। बिल्कुल, कोई बोलता नहीं, इसलिए हमें भी चुप रहना पड़ता है। चुप रह जाते हैं। क्यों चुप रहते हैं? मतलब आपके देखें, आपका सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म कौन सा है? अगर आप देखें कहीं पर कोई रिश्वत ले रहा है, यूट्यूब खोलें, सोशल मीडिया आता है, सब कुछ। आवाज उठाने के नुकसान भी हो जाते हैं। इस बात से डरते हैं कि आवाज उठाएंगे तो नुकसान ना हो जाए कोई, इस बात को लेके खान बाबा शायद आर्मी से इसलिए डरते नहीं, हम तो आर्मी वाले हैं, मसला ये है। हाँ, ये भी है बात, सही कह रहे हैं। तो बेचारे वो तो साथ वाले जो है साजिद भाई वैसे डर गए, साजिद भाई डरना नहीं है, वो भाई कह रहे हैं आगे ऐसे में प्यार से बात करना, डरने की बात ही नहीं है। तो अब साजिद को जाना है जी, तो साजिद से हम खुदाफिज के साथ साथ कुछ पूछना चाहेंगे ये कि अब जो मौजूदा निज़ाम की अगर हम बात करते हैं साजिद, तो इसमें क्या चेंजेस ऐसी चाहते हो आप? नहीं भी चाहते तो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर चाहते हो तो बता दो। खान बाबा बैठे, इनको हम पकड़ेंगे किसी जगह में। नहीं, माशाल्लाह से खान बाबा ने जो बातें करी हैं बहुत अच्छी बातें करी हैं, एक निज़ाम ला रहे हैं, तो इंशाल्लाह हमारी भी कोशिश होगी। हम कोई इतने बड़े इन्वेस्टर तो है नहीं, लेकिन जहां खान बाबा को हमारी ज़रूरत पड़ेगी हम इनके शाना बशाना खड़े होंगे। हम उस इंसान के साथ हैं जो सिर्फ पाकिस्तान के लिए है, बिल्कुल ऐसे ही है। उस इंसान का साथ देना चाहिए। आप उनके साथ चल नहीं सकते, उनके लिए दुआएं तो कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। ऐसे ही है। बाइक में पेट्रोल ना दुआएं करता है इंसान, ये भी मसला है। तो ये वाली चीज तो आप देखें, दुआएं जो है वो तकदीर है। बिल्कुल, ये चीजें तो बहुत ज्यादा कॉमन है कि अगर आपने अपने दिन का आगाज आंख खुलते साथ फेसबुक स्टेटस ना अपडेट करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसका शुक्र है कि उसने आज का दिन भी दिखाया। बिल्कुल, ठीक है, तो आप देखिए कि आपकी जिंदगी कितनी आसानी से बिल्कुल गुजरती इसमें है। पहले के लोग क्यों कहते हैं ना, अगर आप खाना माइंड तो नहीं करेंगे अगर एक बात बोलूं तो, नहीं, माशाल्लाह 50 से ऊपर है या अंदर है? 50 से ऊपर, 50 से ऊपर है ना। अब आप इनकी चमक देखिए, मैं इनसे बड़ा लग रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ये वो लोग हैं कि जो सुबह फजर में उठते हैं, ठीक है, उसके बाद इन्होंने कभी ओवर ईटिंग नहीं की होगी। ऐसे ही खान बाबा, अगर आप इन्होंने चटनी के साथ रोटी खाई है, उसके बाद आप इनके आगे चरगा रख दें, इन्होंने खाना नहीं खाना, क्योंकि सब्र और शुक्र से जो मिला वो उनका नसीब था। ऐसे ही खान बाबा। बिल्कुल, हम ये लाहौर वाले कराची वाली चीजें नहीं कर सकते। लाहौर को बुरा नहीं बोलना, बुरी बात नहीं कर सकते, इस्लामाबाद का भी नहीं कर सकता। बिल्कुल, घर का अगर मुझे सालन मिलता है ना, सादा रोटी, और आदत ऐसे है कि मैंने 30 साल हो गए ये छह नहीं पे कोई नशा नहीं कर रहा। जब बॉर्डर पे जाता हूँ, नहीं चाय नशा है, ये चाय नशा है, मैंने ग्रीन टी जबरदस्त है। ये तो मैं सुबह 10 कप चाय भी पी सकता हूं। मैं पतला होने के लिए पीता हूँ, मैं तो मोटा आप ये बताएं, मैंने चाय इसलिए छोड़ी कि मोटा हो जाता बंदा। हाँ जी, बताएं कि क्या जाते जाते कहना चाहिए? मैं बस यही कहना चाहूँगा कि खान बाबा बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह का
اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آج بھی ہمارے ملک پاکستان میں خان بابا جیسے انسان ہیں جو پاکستان کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے ہے، باہر سے انویسٹر لا رہے ہیں، لیکن بس بات یہی ہے کہ ہمارے جو پچھلی حکومت گزری ہے وہ انویسٹمنٹ کو کھا رہے ہیں، وہ جو جن کا حق ہے ان تک تو آنے ہی نہیں دے رہے. اگر ان تک آنے دیں تو ہمارے پاکستان خوشحالی کی طرف جائے گا. میں اتنی بات بولوں گا نا، دیکھیں انویسٹمنٹ تو بہت بڑی بات کی نا خان بابا نے، ہمارے تو امداد کھا جاتے ہیں تو پیچھے کیا رہے گا. تو جب آپ کہتے ہیں نا کہ جب کسی غریب کا حق کھاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو دکھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کے اعمال پر، یہ تو کہتے ہیں نا کہ شرع میں بھی ہے کہ آپ کے اعمال جیسے ہوں گے ویسے حکمران آپ پر بٹھا دیے جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے اعمالوں کو بہتر کرے. آپ کے آنے کا بہت شکریہ، اور اسی طریقے سے یہ سلسلہ جاری رہے تو زیادہ بہتر رہے گا، کیونکہ دیکھو جب تک ہم ریویوز کسی دوسرے سے نہیں لیں گے ہمارے بھی نالج میں اضافہ نہیں ہوگا. ہر آنے والا بہت اچھا سبق دے گا. اپنا خیال رکھیے گا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اور جی ہم آتے ہیں دوبارہ جاوید بھائی کی طرف. جاوید بھائی مجھے یہ بتائیں کہ جب کبھی بات سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے، کیونکہ ایک ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے نا غصے والا، تو غصے میں جاوید بھائی کس طریقے سے اپنی بات کو پورٹری کرتے ہیں؟ غصہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ پہلے تو بتائیں. دل نہ مل رہے ہو جاوید غصہ نہیں کرتا. جاوید غصہ نہیں کرتے. پکی بات. بالکل پکی بات. اگر غصہ آتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ ببل کھاتے ہیں، چپ ہو جاتے ہیں، کمرے سے باہر چلے جاتے ہیں، یا بولتے ہیں بیگم 2 روٹیاں زیادہ لانا؟ فی الحال کوشش کرتا ہوں جگہ چھوڑ دوں. جگہ چھوڑ دیں. اچھا، کتنے عرصے کے لیے چھوڑتے ہیں؟ پتہ چلا 3-4 سال کے لیے چھوڑ دی. اچھا، کچھ وقت کے لیے. اگر کوئی ماحول بنا ہوا ہو، کوئی بات نہ بن رہی ہو تو کچھ ٹائم کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ سامنے بیسٹ کرتے ہیں. بہت کہتے ہیں کہ جو ان پریکٹسز پہ چل رہے ہوتے ہیں نا کہ فضول نہیں بولنا، یا فضول کہتے ہیں نا، حضرت علی کا بھی قول ہے کہ جاہل کی محفل میں بیٹھنے سے بہتر ہے کہ ہنس کر محفل کو خداحافظ کہہ دو. تو جب حضرت علی نے کہہ دیا تو پھر پیچھے تو کچھ بھی نہیں رہتا. خان بابا آپ کی طرف آئیں گے. اب آپ کی بیٹر ہاف آ چکی ہیں، ان کو پہلے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ اچھا اپنا تعارف خود کروائیے. میرا نام سعدیہ خان ہے، ٹھیک ہے، اور خان بی بی کے نام سے پہچانی جاتی ہوں. 2 سال پہلے ہم نے افغانس پہ بہت کام کیا، انہوں نے مجھے یہ خان بی بی کا لقب دیا. ٹھیک ہے، انہوں نے دیا؟ نہیں، افغانس نے دیا. ٹھیک ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے بارے میں جو بتایا گیا کہ آپ پہلی خاتون ہیں جو کہ افغان بارڈر پر بھی گئی ہیں، تو وہاں جا کر کیا آپ کا کیریکٹر کیا تھا؟ مطلب آپ نے افغانیوں کے لیے بات کی یا ان کو یہ بتایا کہ جو یہ لوگ آ گئے ہیں وداؤٹ پاسپورٹس یا وداؤٹ ڈاکیومنٹیشن تو وہ دہشت گردی بھی پھیلا سکتے ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور وہ کسی چیز میں اگر ملوث بھی ہوں گے تو ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ کون سے باشندے ہیں؟ یہ بات ڈائلاگ بازی ہوئی، یہ کیا ہوا؟ مطلب صورتحال بتائیے. بلوچستان کے بارڈرز میں میں نے وزٹ کیا. تفتان بارڈر جو کہ ایران کا بارڈر ہے، پنجگول بارڈر جو کہ وہ بھی ایران کا ہے، افغانستان کا بھی ہے. چمن بارڈر افغانستان کا اسپیسیفکلی بہت ایکٹیو بارڈر ہے، جو کہ آج کل جو ہے جس کی وجہ سے کچھ معاملات کی وجہ سے بند ہوا ہوا ہے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اس کو بند کر دیا. اتنا ایکٹیو بارڈر ہے کہ وہاں جو ڈومیسائل رکھنے والے کندھار کے اور یہاں پہ چمن بارڈر کے، وہ روزانہ کی بیسس پہ آتے ہیں اور بزنس کرتے ہیں، اور ان کو صرف ٹوکن دیا جاتا ہے یا ان کو پاس دیا جاتا ہے جس کے تحت وہ آتے ہیں. لیکن ابھی ریسنٹلی گورنمنٹ کی پالیسیز کے مطابق اب وہ لوگ بھی جو ہیں پاسپورٹ اور ویزے کے ذریعے آ سکتے ہیں. اس وقت ہماری نیگوسیشن یہی تھی کہ جو بھی افغانز آ رہے ہیں، جو اسلام آباد میں بھی پہنچ رہے ہیں، کراچی میں، لاہور میں پہنچ رہے ہیں، وہ سارے کے سارے ٹوکن اور پاس کے ذریعے آ رہے تھے، ان لیگل طریقے سے آ رہے تھے، اور ان کی روک تھام کے لیے یہ پاسپورٹ، یہ ویزا بہت ضروری تھا. ایسا ہی ہے کیونکہ ڈیلی بیسس پہ وہ آ تو رہے تھے، بزنس بھی بہت ایکٹیو تھا، ڈیلی بیسس پہ بچے بھی وہاں پہ کام کر رہے تھے. اس کو کہتے ہیں لگڑی بیسس پہ وہ روز کام کر رہے تھے. پارکنگ ایک پوری بنائی ہوئی تھی جس پہ وہاں پہ اپنی گاڑی پارک کرتے تھے، وہاں پہ کام کرتے تھے اور شام کو واپس جاتے تھے. لیکن اسی کی آڑ میں انلیگل بہت افغانس پاکستان میں بھر چکے ہیں، تقریباً 7 لاکھ سے زیادہ ہو گئے. پھر اسلام آباد میں ہی ڈی چوک میں انہوں نے نیشنل پریس کلب کے پاس انہوں نے ایک دھرنا لگایا، اور انہوں نے بس یہ ان کے نعرے تھے، ان کے یہ سلوگن تھے کہ کل اس اور سیو اس، یا تو ہمیں مار ڈالو یا ہمیں بچا لو. ان کو کوئی اس طرح کی غلط فہمی تھی کہ پاکستان میں جو آتا ہے ان کو باہر فارن کنٹریز میں بھجوا دیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے فارن پالیسیز پہ پاکستانیوں کا بھی بہت زیادہ اثر پڑا. پاکستانی بھی باہر ملک جانے سے جو ہے ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا ان افغانس کی وجہ سے. اور ابھی بھی زیادہ تر جو پاکستانی یورپین کنٹریز میں جانا چاہتے ہیں، either they are going for study or health, whatever they have issues. لیکن ان افغانس کی وجہ سے، اس ٹریفک کی وجہ سے پاکستانیوں کو بھی بہت پرابلمس کا کیونکہ کسی بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ملوث ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی باشندہ ہو، کسی بھی ملک ہو،
पासपोर्ट पाकिस्तानी निकलता है। बिल्कुल, Exactly, ये exactly. ये कि पीछे बिल्कुल, जो बात सऊदीया में 15 बंदे 12,000 पासपोर्ट सऊदीया में पकड़े हुए, 15 बंदे जो पकड़े गए, जो मेजर जो अभी आपने रिसेंट खबरें भी सुनी होंगी, उसके अंदर उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि दे डोंट इवन हैव द लैंग्वेज दैट बिलोंग्स टू पाकिस्तान, बट व्हाट दे हैव a पाकिस्तानी पासपोर्ट। Exactly. तो मतलब पाकिस्तान को डिवैल्यू करना, कहते हैं ना डिग्रेड करना, तो द थिंग इज दैट कि उनके पास पासपोर्ट जो है वो, मैं फिर एक बात आपसे भी मैम कहूंगा कि हम इस चीज पर क्यों नहीं फोकस करते कि हम अगर पाकिस्तानी हैं, हम कहीं पर जाते हैं तो हमें तो वीजा भी अगर मिलना हुआ होता है तो वो वीजे को भी चेक करते हैं, वीजे की स्पेलिंग सही है, हमारी स्पेलिंग तो छोड़ ही देते हैं, पाकिस्तान की स्पेलिंग सही है, ये बंदा क्यों है, अच्छा पासपोर्ट को चेक करते हैं उसमें तो कुछ नहीं है। तो इतना जब हमारे साथ वो कहते हैं ना कि स्ट्रिक्ट मामलात करते हैं, इवन दो नेबर कंट्री को देख लें, अगर वो कोई जाना चाहता है कि वहां पर जाकर हम फॉर टूरिस्ट अगर हम जाए, हमें वीजा नहीं मिलता है, Yes. उनके लोग मुंह उठाते हैं, पहुंच जाते हैं, हमें एयरपोर्ट पे आके पता चल रहा होता है कि ये उनकी जो है वो शख्सियत यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर बैलेंसिंग हमारे अपने अंदर नहीं है, हमें करनी चाहिए, अपने अंदर नहीं है, हमें बिल्कुल rules ऐसा को ही है। follow करना पड़ेगा। असल में कुछ ऐसे फैसिलिटेटर्स हैं जैसे कि आपने बताया है, और ये भी बिल्कुल ठीक है कि जो लोग वहां पे गए पाकिस्तानी पासपोर्ट उनके पास मौजूद थे, तो फैसिलिटेट किसने किया, उनको कहाँ पे से ये फैसिलिटेशंस मिली, ये पासपोर्ट कहाँ से बना? तो हमारे अपने अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं जो कि मुल्क दुश्मना नासिर हैं, ऐसे ही है, जो मुल्क के खिलाफ काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारा मुल्क बहुत खूबसूरत है। अल्लाह ने हर तरह के कुदरती वसाइल से पाकिस्तान को माला माल किया हुआ है, 4 मौसम है, बहुत खूबसूरती है, लेकिन इसके बावजूद भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमारे मुल्क को बुरी तरह से डैमेज कर दिया है, उसके इमेज को खराब कर दिया है। साथ साथ हमारे यहाँ भाईचारगी बहुत है, बहुत अगर है। कोई बीमार है, किसी का एक्सीडेंट हो गया, तो हम ये नहीं देखते कि हम 2 घंटे ओवर टाइम लगाएंगे, हम ये देखते हैं कि हम इसको पहले उठाकर हॉस्पिटल पहुंचाएंगे। ये है मेरा पाकिस्तान। इसी के बाद हम आएंगे दोबारा खान बाबा की तरफ। खान बाबा, आप तो वैसे जब बेगम आती तो बंदा बोल नहीं सकता, बोले अच्छा ये बताएं कि आप जब ये कुछ आपके सामने लाके मोटो रखती हैं कि खान बाबा ये मसला हो गया, या आपसे कुछ राय वगैरह लेती हैं, तो आप इनको सीधी रास्ता बताने की कोशिश करते हैं, या कहते हैं कि घर की मुर्गी दाल बराबर होती है, सुनती नहीं? नहीं, माशाल्लाह इसके पास मतलब कि बलूचिस्तान, KPK, पंजाब, सिंध, डायरेक्ट चीफ सेक्रेटरी, उसकी टीम, कमिश्नर, सारे नंबर्स उसके पास है। सही। और मैं सब पाकिस्तानी कौम को बताना चाहता हूँ कि अल्लाह की फजल करम से आज चीफ सेक्रेटरी ने, तमाम चीफ सेक्रेटरी, और इसके ऊपर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, फिर वजीर आजम है, उन्होंने कहा आवाम को रिलीफ दे दे, रिलीफ। और रिलीफ के लिए मैं आज तमाम कराची सुनने वालों को बात, जो भी मसला है, कल जाएं DC के पास, DC ने कमिश्नर के पास जाएं, देख ले कि DC के साथ क्या कर। लेकिन अब वो DC ने, उन्होंने भी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी एक ऑनलाइन सिस्टम शुरू किए। अगर सुबह ने काम नहीं किया तो आप जा सकते हैं, एक एप्लीकेशन दे दे, आप मोबाइल से भी PM को कंप्लेंट लिख सकते हो। आप वो कंप्लेंट नहीं है, इस PM ने बहुत तरीके से, मैं सिर्फ यही बताना चाहता हूँ, अगर किसी की भी बड़ा मसला हो, पहले तो आप कोशिश करें, यहाँ पे कराची में हमारे जगह जगह पे जरगे बन गए, और तकरीबन हर डिस्ट्रिक्ट में बन गए। जरगा ये होता है कि वो ऊपर अल्लाह को देते हैं, और मेरे सबसे गुजारिश है कि जो भी यार मेरे जरगा छोड़ दे, अपनी घर का जरगा खुद करे। अगर आपकी आज भी, मुझे पता है जो घर को जो मसाइल है, बेरोजगारी है, लड़ाइयाँ हो रही है, बहू भाग जाती है, इधर से काफ़ी मसाइल हैं, कोशिश करे, आज वादा करे। देखो मैं सिर्फ इतना बताता हूँ कि अल्लाह ताला ने आप लोगों को क्या दिए। पिछले जो दौर था, बादशाह जो है ना कुएं से मटका निकालते थे, ठंडा पानी पीते थे, लोग हैरान होते थे, बादशाह ठंडा पानी पीते। बादशाह को पता नहीं कि अल्लाह अपने कौम पे इतना रहम करेंगे कि फ्रिज क्या नहीं है, कितना ठंडा, बर्फ को देख ले अल्लाह ने कैसे बनाया। इसी तरह लोग देखते थे कि बादशाह जो है ना, ठंडी हवा चल रही है, हाथ से पंखा चल रहा था, पूरा कौम देख रहे थे। बादशाह को पता नहीं कि अल्लाह ताला अपने मखलूक पे इतने मेहरबान हो जाए, पंखे, AC, ये देखो कितने। यही बात है कि आज का हर बंदा अल्लाह ने बादशाह बनाए। इतनी सहूलत बादशाह के पास नहीं था जो आज लेकिन इंसान नाशुक्र है। हमारे यहाँ दीन से दूरी है। अल्लाह अकबर जब होती है तो या तो हम मोबाइल स्टेटस पे लगे होते हैं, यही बात।
جب آپ یہ کہتے ہیں نا مذہب سے دوری ہے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو دیتا ہے، عطا کرتا ہے، وہ تو ان کو بھی دیتا ہے جو اس کو نہیں مانتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم بینگ اے مسلم، میں مسلمس کے لیے بات کروں گا جہاں جہاں پر پوری دنیا میں مسلمان لوگ ہیں، اور کسی مذہب کے لیے بات نہیں کرتا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب اللہ کے گھر سے صدا آ رہی ہے کہ آ جاؤ، وہ کہتے ہیں نا کہ ہو سکتا ہے وہ اذان بھی پوری آپ کے نصیب میں نہ ہو، آپ کو اوپر جانے کا وقت آ جائے، تحیہ تو کریں. اگر آپ نے دل میں فیصلہ کیا کہ یہ بات نہیں ہے کہ آپ نماز پڑھے، انسانیت، اگر کوئی بھی مذہب ہو یار، ایک انسان کے ساتھ تو ایک نیکی کرے اللہ کے نام پہ، اللہ کیا دیتے ہیں؟ یہی چیز سے نا وہ چیز انسانیت کی بات کرو. مسلمانی تو الگ ایک سسٹم ہے. مسلمانی کہ میں تو صرف اتنا ایکسپلین کر سکتا ہوں کہ پچھلے دور میں جو بھی مشکل آتے تھے بزرگ سارے اٹھتے تھے، نفل کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ایسے مسئلہ حل کرتے تھے. اور میں آپ کو بڑی بات نہیں کہ میں خود بھی اللہ پہ اتنے یقین ہے کہ جو بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، جہاز میں میں نے نفل کیے، میں اللہ اوپر آ کے تیرے پاس، اللہ دے میں تھا، ٹھیک ہے. جو بھی تھا آپ یقین کریں، کیونکہ اصل مسئلہ یہ تھا، یہ گواہ ہے. ادھر ہمارے گروپ 2 ہو گئے، میں مذاق نہیں کروں. ایک نے کہا میں نے آنا ہے، بلکہ دوسرے نے کہا میں ایئرپورٹ آؤں گا. جھگڑا ہو گیا. میں نے کہا اللہ یہ جھگڑا حل کر لے. خدا کی قسم جیسے آگے اتنے پروٹوکول کے ساتھ یہ بندہ آئے گا، اس کے پاس اپنے 2-3 ہمارے گاڑیاں اپنے حکومت نے دے دیے، تو وہ مطلب کہ اتنے پروٹوکول. اور سب سے خوشی کی انہوں نے سارا رضا نعمت بھی گروپ میں کروا دی. تو میں نے کہا یا اللہ جب آپ کرتے گھنٹوں میں کرتے، میں تو 2 گھنٹے ہو گئے، معاملہ سارا کراچی میں سیٹ ہو گئے. یقین بنا اللہ پہ. لیڈر ابھی وعدے کرتے ہیں میں یہ کروں گا، میں سارے لیڈر پاکستان میں لوٹا ہوا ہے، سارے لیڈر خدا کے ساتھ شریک ہو، یہ سارا. یہاں پر پھر ہم عائشہ کی طرف آئیں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی لیڈر کوئی بھی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ ہمیشہ کہتا ہے کہ میں کر دوں گا، وہ کبھی یہ نہیں کہتے انشاءاللہ کا ورڈ بہت مسنگ ہوتا ہے. جی عائشہ یہ بتا، آپ انشاءاللہ بولتی ہیں؟ بہت بولتی ہوں، ہر چیز میں بولتی ہوں. ٹھیک ہے، ہر کام سے پہلے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، مطلب اسٹیٹس میں اپلوڈ کرنے سے پہلے بولتے ہیں انشاءاللہ اسٹیٹس اپلوڈ انشاءاللہ مجھے اتنے ملائکہ آئیں گے، اور جس دن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بولا تھا لائک ایک عادت ہو جاتی ہے نا، جو انشاءاللہ بولتے ہیں ان کو عادت ہو جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور کہتے ہیں جو انشاءاللہ بولتا ہے نا، اس کی فیس الاسٹک کبھی ختم نہیں ہوتی ہے، کہ آپ کے چہرے کے اوپر جو نیچرل گلو جو آج کل وہ لگواتے ہیں نا، آپ کے بوٹاکس کروا رہے ہیں، اس کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو بہت زیادہ مینٹیننس چاہیے. یا نورو یا بصیرو پڑھ کے اپنے منہ پر پھونکے ہی آنا ہے تو آئے دیکھیں نا کیا آپ کی شائن آئے گی. اچھا جی، ہم آتے ہیں میم آپ کی طرف. مجھے یہ بتائیں کہ آپ جب کبھی ٹاکرا ہوتا ہے خان بابا اور آپ کا، ٹھیک ہے، کسی جرگے میں فیصلہ صحیح نہیں ہو رہا ہوتا، تو آپ ایک سائڈ پر ہیں، خان بابا ایک سائڈ پر، جیتتا کون ہے؟ سچی آپ کیمرہ سامنے ہے. اب یہ نہیں بولے گا کہ میں چپ ہو جاتی ہوں، آپ کو غصہ آتا ہوگا نا. جاوید بھائی کو جیسے نہیں آتا، وہ کہتے ہیں آپ کو بات کرتے ہیں. نیچرل فینومینا، غصہ سب کو آتا ہے، لیکن آپ کہاں پہ کنٹرول کر سکتے ہیں کہاں پہ نہیں، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. خان بابا کا جو ورلڈ پیس جگہ پروگرام ہے، وہ موسٹلی جو جگہ کرواتے ہیں وہ آدمیوں کے ہوتے ہیں، جو مسائل ہوتے ہیں. میرا جو ہے وومن جرگہ ہے. اور میں کبھی ہوتا ہے کہ کہیں باہر بیٹھے ہوئے تو خان بابا کو یہ بھی پتا ہے کہ نہیں، مجھے اس بات کا پورا اعتماد ہے کہ خان بابا کی بات جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنے تجربے کی بنا پہ بات کرتے ہیں، اور ابھی تک انہوں نے اتنا ورک کیا، ان کی اتنی ورتھ ہے کہ میں چیلنج ہی نہیں کر سکتی کہ ان کا جرگہ جو ہے یا ان کا فیصلہ غلط ہے. زبردست. دوسری بات یہ ہے کہ یہ میرا سیکنڈ وائف ہے، امریکہ میں بیٹھی ہے، امریکہ میں، اور وہاں پہ وہ ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی. تو ماشاءاللہ یہ بھی اچھے اتفاق ہیں. اور انہوں نے اصل ہو گیا ادھر شادی کیا، اس کا 2.5 سال ہو گئے. نہیں ہے نا، دیکھیں اس کا 2.5 سال ہو گئے. میں سچ بتا رہا ہوں، اصل قربانی انہوں نے کی. فرد نام کا اس نے سوات میں NGO چلایا، 600 اسکول بنے. اس کی بنیاد پہ ہینا نوبل پہ گئی ہے ماشاءاللہ. اس کی پیچھے ہینا کی ماں میرے قربانی تھے. اگر میں اس وقت سوات میں طالبانائزیشن تھا، شریعت تھا، 600 اسکول مذاق نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ اسکول چلائے. اور آج اللہ کے فضل و کرم سے اسی گراؤنڈ پہ ہمیں ایک ڈونر نے آفر دیے انویسٹمنٹ، ہم اسلام آباد میں ایسے یونیورسٹی بنائیں گے انشاءاللہ، وومن یونیورسٹی، اور اس کی برانچز لاہور، کراچی میں تو مجھے بھی انہوں نے زمین دے دی. اور آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اس پہ ہم کیسے یہ دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہو. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلنٹ لوگ جائیں. یہ نہیں کہ کل وہ کہتے ہیں میں ویزا 13 لاکھ پہ لے لو، 80 لاکھ پہ لے لو، کروڑ پہ لے لو. نہیں ہوں گے انشاءاللہ. ہمارے
یہ جو لنک ہوتا ہے دنیا کے ساتھ, یہی سے لوگ جائیں گے اپنے پاکستان کا نام روشن ایک کریں. بات آپ نے میرا وعدہ ایک کرنا سوال ہے, ہے. نہیں ایک وعدہ پہلے لیتے ہیں, پہلے ایک وعدہ لینا. خان ہم نے باہر جانا, اپنے ویزا لگوا کے دینا. ویسا تو نہیں, ویسا تو دیکھو میرے بات سنو, ہم نے جانا ہے. دیکھو اصل ویزے کا مسئلہ کیا ہے, آج کل بروکر ہے, ٹھیک ہے, ہم اندر جو ہے میں ابھی بھی یہ کرتا ہوں, اپوائنٹمنٹ لیٹر اصل مشکل کام وہ وہ آپ نے نکلوا کے دینا. میں دے دوں گا, وہ سعدیہ کا نمبر بھی لے لے. بالکل سعدیہ میم آپ نے دے کے جانا ہے. ہم امریکی ایمبیسی کے ساتھ ہی ہمارا رہائش ہے, ماشاء اللہ, کوئی بھی اندر نہیں رہ سکتا, اللہ کے فضل و کرم سے میں رہ رہا ہوں, صحیح, کیونکہ میں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کر رہا ہوں. وہیں سے ویزا لگوا دینا, بولے لگا دیں گے, ویزا کا آسان پروسیجر ہے, صحیح, بہت آسان, مشکل کر دیتے ہیں ہمارے, لیکن اپوائنٹمنٹ اس لیے نہیں مل رہے. 2 سال سے میں بات سنیں, ہمارے افغانستان میں سارے ایمبیسیز بند ہو چکا ہے, سارے لوگ اب یہاں سے اپلائی کر رہے, سارے لوگ یہاں آ رہے ہیں. اگر ہم نہیں چھوڑتے بھی ہیں نا, وہ بانڈ پہ آ رہے ہیں, مختلف پہاڑوں سے آ رہے ہیں, تو پھر ہمارے حکومت جو ہے مجبور ہے. میں آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں, انٹیریئر منسٹر نے بہت بڑا ایکشن لیا تھا, لیکن بیچارہ بلوچوں نے اس کو اتنا بدنام کیا کہ بیچارہ نے ریزائن دے دیا. میں نے بلوچوں سے میٹنگ کیا ادھر پریس کلب کے سامنے, میں نے کہا ایک نے تو ریزائن دے دی, وزیر اعظم بھی ریزائن دے دی, ملک, اور یہی ہو گیا کہ اس کے پیچھے بہت بڑا سازش ہے, اور وہ ادھر آگے ایران نے پاکستان پہ حملہ کر دیا. میں سمپل بات کر رہا ہوں, ہم نے اپلیکیشن آپ کو دینی ہے امریکہ میں. میرا سوال, ہاں جی جی سوال, شادی کیسے ہوئی؟ ہاں یہ کہاں ملی آپ کو؟ یہ کہیں یہ تو نہیں آپ جرگہ کر رہے تھے, یہ آپ سائڈ نے سے کی یا آپ نے؟ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, جو جرگہ کرے تھے اسی میں مل گئی میں. یہ بات میں بھی جرگے میں آپ نے پرپوزل بھیجا؟ نہیں بات اس طرح نہیں, اس جرگے میں میں بھی آؤں گا, میں تو ایمان کو لے کے آؤں گا. میں کس کے لیے گیا, اس کے رشتے کے لیے. آپ نے اپنا اس بندے نے کہا کہ اس کو گھر چھوٹا ہے, یہ ہے وہ ہے, تو اس کی بہن نے فون کیا, خان بابا ہم تو آپ کے لیے. میں نے کہا میں تو ابھی بھی حاضر ہوں. وہی والی بات ہے نا کہ ہمارے پنجابیوں میں ایک مثال ہے کہ اللہ کے مانگے دعا کے, تو ماشاء اللہ آپ کی تو اچھی جگہ لگتی ہے, بہت زیادہ ورک کر رہے ہیں. یقین کرے کہ ہم بلوچستان میں جس طرح سخت ہم نے بارڈروں پہ, آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہے, بارڈروں کے بہت مشکل ٹائم ہوتا ہے, بہت مشکل ڈرائیونگ کرتے ہیں. ہم نے بلوچستان میں 18 گھنٹے سفر کیا, 18 بائی روڈ سفر, کیونکہ بلوچستان سے کوٹا سے تفتان بارڈر 18 گھنٹے ہے. پھر وہاں سے ہم گوادر آئیں, کیونکہ ہم وہاں پہ چین کے ساتھ کچھ معاملات کریں کہ وہاں پہ جو بزنس ہم نے بزنس کمیونٹی, ہم یہی اویئرنیس کرتے ہیں. ہم مطلب ہے کہ بزنس مین اور چین کو ہم نے بہت زیادہ کنیکٹ کر دیا. چین کے جو مسائل تھے ہم نے 2 سیمینار کیے, لیکن اس وقت میں وہی بات کر رہا ہوں کہ میں یہ نہیں کہتا ہوں, میں جو ابھی جو کہتا ہوں الیکشن نہیں ہونا چاہیے, احتساب ہونا چاہیے. سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ آتے ہیں, حل تو اٹھاتے ہیں, ڈرتے نہیں اللہ سے کہ حل نہ اٹھائے کہ ہم پاکستان کے عوام کی خدمت کریں گے, اور پھر عوام بیچارے منسٹری کے پیچھے چھوڑتے بھی نہیں. میں یہی کہتا ہوں خان بھائی, ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی یہ کہا ہے کہ پہلے آپ گلی گلی دیکھیں گے تو جلسہ ہو رہا ہے, یہ نعرہ وہ نعرہ, اس کو عوام ڈھونڈتی رہتی ہے ان کو. ویسے گھر گھر آتے ہیں کہ آپ نے ووٹ کس کو دینا. جی عائشہ یہ بتائیں کہ آپ کے گھر کے باہر بھی یہ چیزیں ہو رہی ہیں ساری؟ بالکل ہو رہی ہیں. تو آپ کس کو, میں ووٹ نہیں پوچھوں, کس کو نہیں, وہ آپ کی پرسنل چوائس ہے, لیکن یہ والی بات ہے کہ انجوائے کرتی ہیں ان چیزوں کو, کرنا پڑتا ہے. اچھا ہمارے ارد گرد اتنا سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, ہم بھی انجوائے کر لیتے ہیں. تو میڈم آپ کیسے دیکھتی ہیں ان چیزوں کو کہ کیا کہتی ہے, اٹس اے ویسٹ آف منی یا اٹس گڈ؟ No, it's a waste of money. کیونکہ دیکھیں سب سے پہلے احتساب ضروری ہے. جب تک احتساب نہیں ہے الیکشن, تو پھر یہ ہے کہ بس چوائس ہے, 2 پارٹیزیں کھڑی ہیں, مجبوراً یا تو آپ دیں گے یا آپ کا دل ٹوٹ گیا, آپ جا کے ووٹ ہی نہیں ڈالیں گے, تو کسی ایک کو تو سلیکٹ ہونا ہے. احتساب بہت ضروری ہے. اکاؤنٹیبلٹی فرسٹ دین الیکشن, یہی ہمارا نعرہ ہے, اور پچھلے 4 مہینوں سے ہم اسی بات پہ بات کر رہے ہیں, لیکن ایسا ہو نہیں پا رہا. اب جیسے کہ نعرہ 4 مہینے میں تو چلتا ہے, 3 مہینے پہلے سال سے نعرہ ہوتا تو پھر صحیح ہوتا. کیوں جاوید بھائی ایسا ہی ہے, نعرہ بہت نیا نعرہ ہے نا, وہ کوشش کر رہے ہیں. جناب ابھی بھی میں آپ کو ایک چیلنج کے ساتھ کہ اگر چیف جسٹس, پرائم منسٹر, چیف آف آرمی اسٹاف, مرزا شمشاد, یہ چاروں بیٹھ جائیے, چاروں خدا کی قسم ملک بچا سکتے ہیں. 4 بڑے ادارے آج بھی بیٹھ جائے, آج ایک چینل ہے, دوسرا چینل ہے, الیکشن کرنا, الیکشن عوام اوٹ نہیں ڈالتا ہے. جج صاحب تیرا فیصلہ غلط ہے, عوام اوٹ نہیں ڈالتا ہے.
महंगाई के दौर से परेशानी है उनको, बिजली का बिल उससे मीटर नहीं है उनके घर में, गरीबों के घर में पानी नहीं है, तो ये पाकिस्तान है। खुदा और रसूल के चारों आज ही रात है, बैठ आज रात, और ऐसा फैसला मुल्क के लिए कर लेना कि पाकिस्तान आगे जाए और गरीब आवाम के लिए खैर हो। जबरदस्त जबरदस्त जी मैम। अब जो हालात सामने आते चले जा रहे हैं, देखें खान बाबा भी रिक्वेस्ट कर, लेकिन होना तो वही है जो कि कंफर्म चीज है, ठीक है जी। अल्लाह ताला के ऊपर मुनस्सर है कि वो कब वक्त को फेरता है, हमें कुछ नहीं पता, क्योंकि रब को ज्यादा बेहतर पता है। लेकिन अगर ये चीजें होती हैं, ठीक है, तो फिर आप लोगों का मंशूर क्या होगा? मतलब अगर फर्ज करें कोई भी हुकूमत फॉर्म हो जाती है, ठीक है, तो आपका टेका यही रहेगा कि हमें जो है वो यूनिवर्सिटीज बनानी है, हमें इन चीजों को आबाद करना है, या फिर आप भी उनके साथ रुकेंगे कि 1 साल तो दें उनको ताकि स्टेबलाइज हो जाए? इस मंशूर में आने से पहले मैं एक बात करना चाहती हूँ कि आप अभी देखिए कुछ मैसेजेस ऐसे सर्कुलेट हो रहे हैं कि आवाम को डराया जा रहा है, इंटरनेट बंद हो जाएगा, ये चीज़ ऐसी हो जाएगी वैसी हो जाएगी, ताकि लोग वोट डालने के लिए निकले ही ना। ठीक है, एक खौफ पैदा किया जा रहा है, खौफ की लहर पैदा की जा रही है, और ये प्री प्लान है या नहीं है, आई डोंट अंडरस्टैंड दिस। और दूसरी बात ये कि मंशूर हमारा है अमन, हमारा जो वर्ल्ड पीस जरगा प्रोग्राम है वो काम कर रहा है अमन के लिए, पीस के लिए काम कर रहा है। और जब तक मुल्क में बेरोजगारी ख़त्म नहीं होगी, रोजगार नहीं बढ़ेगा, लोग यहाँ से भागने की कोशिश करेंगे। पहले तो आपने ही कह दिया कि वीज़ा लगवा दें हमारा, ठीक है, तो लोग यहाँ इस तरह की मस्करियाँ आए दिन हर दूसरे बंदे से हम सुन रहे होते हैं। तो जाहिर है बेरोजगारी है। देखिए आपका वीजा लगा हुआ है अमेरिका में, मेरा लगना कोई मुश्किल नहीं है। देखिए ना, आपके लिए मुश्किल है, जिसके लिए मुश्किल है वो देखिए अब मसला ये वाली चीज होती है, जिसके लिए मुश्किल नहीं हो वो तो कहता है कुछ भी हो जाएगा। जैसे यार जनाब पाकिस्तान अमेरिका है, यकीन पाकिस्तान करें बेहतरीन कोई मुल्क मदनियात नहीं है। में कल आप जाएं कोई एक कंटेनर मंगवाए उधर से बलूचिस्तान से, और फिर आप देख ले कि आप इस पे कितने कास्ट आ रहे हैं, आप यहाँ पे इसका थोड़ा सा कुछ इस पे मेहनत करें, नए टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज कॉमर्स का सारे, अफसोस ये कि ये काम नहीं करते। खुदा की कसम अगर मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने सिर्फ पाकिस्तान की ये मदनियात है उसको तरजीह दे दे, यकीन करें कि अभी भी स्वाद के जो जमुर्द है जहाज़ों में जा रहे हैं, इसमें अगर हुकूमत, अभी हुकूमत को फायदा नहीं है, अभी फायदा है स्मगलरों को, बॉर्डरों में स्मगलिंग, जहाज़ों में स्मगलिंग। आप बात कर रहे थे, मैं आपको बता रहा हूँ जैसे अफगानी आए हैं ना 2 साल पहले, आपको पता है इस्लामाबाद एयरपोर्ट, लाहौर एयरपोर्ट, कराची, पाकिस्तान, इतना एक नेटवर्क था कि जाली वीजा जहाज में बंदर बिठा देता है, उधर एयरपोर्ट करते हैं, पार करो। अच्छा ये एक बात मैं बोलूं, अब ये चीज जो हुई है अमेरिकन एयरलाइन में भी हुई है कि पता नहीं बंदी ने टिकट भी नहीं लिया, जहाज में सफर करके न्यूयॉर्क पहुंच गया, तो हम किसी को गलत नहीं कह सकते। बिल्कुल पाकिस्तान के पास ऐसे टेक्नोलॉजी है, मैंने बॉर्डरों पे देखा है कि पाकिस्तान का ये अमेरिका का सर्टिफिकेट कैसे बना रहे हैं, पासपोर्ट कैसे बना रहे हैं, वीजा कैसे बना रहे हैं, और अभी भी बन रहे हैं। ये नहीं है, ऐसे ऐसे वैसे बन रहे हैं कि जहाज में बंदा बैठ के मिल के, खुदा की कसम उधर एयरपोर्ट से जब इधर पैसे शराब के साथ होती है, इस पे अभी फौज ने बहुत जबरदस्त एक्शन ले लिया। KPK में तमाम शराब को सारे जगह बंद कर दी, बलूचिस्तान में, पिंडी में, ये सिस्टम बहुत, आज आप देख लेना, अगर एक तरफ पासपोर्ट बन रहे हैं, जाली वीजा बन रहे हैं, किसने बनाया? नहीं वैसे अब तो किसने बनाया? यहाँ पे पासपोर्ट डिपार्टमेंट इन्वॉल्व है, नादरा इन्वॉल्व है। गरीब बंदा जो है, पाकिस्तानी बंदा जाता है, उसको नंबर नहीं मिलता है, और ये लोग जब जाते हैं उसको दूसरा दिन उसको पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड। तो मैं यही कह रहा हूँ कि जो नॉर्मल पासपोर्ट की लिमिट है वो बदकिस्मती यही है कि इस पे देखो, हम जब बात करें अंदरूनी दुश्मन हमारे बहुत बड़ा है, ये जो न्यू अफगान आए हैं, न्यू अफगान, इसमें इतना दुश्मन इंडिया ने भिजवाया, मैं विटनेस हूं, और मैं चले, ये देखो आज इंडिया खान में क्या हुआ, ये बलूचिस्तान में ये जो धमाके हो रहे, जगह एक, मतलब तो आप खुद मीडिया वाले, एक दिन में 6 धमाके हो गए, 6 धमाके। आज डीए खान में 11 पुलिस शहीद हो गए, 22 जख्मी हैं। ऐसा ही है, दुश्मन है, दुश्मन है, दुश्मन है, दुश्मन। तो अभी मैं आपको बता रहा हूं ना, इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाईलाइट हो गई है, स्कूल्स बंद हो गए, तो खुदा के बंदो इलेक्शन से पहले जज साहब सारे बैठ जाए, मुल्की हालात ठीक है, आवाम आपके साथ है, बिल्कुल ऐसा। आवाम आपके साथ है, पूरा आवाम फौज के साथ। देखो जरगा सिस्टम अनपेड है, फौज
पेड़ है। अगर ये दोनों मिल जाए ना, खुदा की कसम ये पाकिस्तान इतना तरक्की कर सके आप सोच भी नहीं। और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आपसे भी अल्लाह पूछेगा, वजीर आजम से भी पूछेगा, आपके पास फुल पावर है और इसके बावजूद आप मतलब पावर किसी को दे रहे कि चोर आ जाए और मुल्क खा ले, तो फिर पाकिस्तानी किधर जाएंगे? सारे बाकी जाएंगे, फिर सारे अमेरिका जाएंगे हाँ। मिलके। मुझे ये बताएंगे आप ये, अच्छा ये खान बाबा जब घर पे क्योंकि तकरीब माशाल्लाह अच्छी करते, तो कभी खाना वाना भी ऐसे बहुत मांगते जोश हैं? के साथ करते हैं। कि आप बहुत सादा इंसान है, बहुत सादा खुराक खाना करते अच्छा हैं। बना सकते हैं? आप बनाती हैं खाना? नहीं, मैं बिल्कुल नहीं बनाती। आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन कुकिंग। अच्छा तो मतलब क्या करती है, कुक्स वगैरह कुक है बनाती हैं? ऑब्वियसली। या वो आप भी वो नहीं, कहती हैं कि- हम बारबेक्यू में अच्छा बर्गर हाँ। जरूर बोलते हैं। अच्छा मैं फिश बारबेक्यू ये खुद करते हैं, बनाता ये खुद बनाते ये हैं। मेहमान ये के देखिए, लिए। एक बात है, ये थोड़ी सी मैम की मुझे पर्सनैलिटी वो लग रही है ना कि कुक सब बनाते हैं और फिर वो जो ऑन क्या कहते हैं आप लाइव आके कहते हैं आज मैंने ये बनाया, आज मैंने ये ट्राई किया, और सिर्फ एक वो पता नहीं बंद गोभी मैंने ये वाला सैलेड बनाया। नहीं नहीं, मैं सब जगह नहीं, के ये हवाले से करते हैं, बात जब मैं करती हूँ। बारबेक्यू बनाता हूँ ना, हाँ। तो अगले हवा दे दिन देते हैं। उसको टमाटर लगा के खड़े करते हैं, आपका हाथ बहुत अच्छा। अच्छा वो अमेरिका वाले को भी बना के खिलाते थे यानी कि अमेरिका वाले ने जो मजे के, वो तो कोई भी नहीं कर सच्ची बात सकता। है। वो तो हम तो बहुत दूर दूर जाते हैं, पूरा दुम्बे जवाब करते थे। जबरदस्त तो ये दुम्बा पे डी है अभी। हाँ जी ये देखिए आपने आप- तो भी बहुत खाया, तस्वीरें दिखाओ उन लोगों को, इन्हें तो बलूचिस्तान के पीके में इतने खाए हैं कि बस ये मुझे होती हो है घरेलू चीजें जो हमने अभी निकाली। ये अभी अंदर कहते हैं ना, आप जितने भी बड़े ओहदे पे फायदे हो, घर की बात घर की होती है। इसमें अच्छा, एक चार्म है ना, इसमें अच्छा, अपने एक मुझे मजा है। कि कभी कभार ऐसा होता है कि आपने क्योंकि माशाल्लाह इतने बिजी हैं और आपने कभी कहा हो कि मैंने शॉपिंग पे जाना है, तो वो आपको बोले खान बाबा ने बोला हो कि तुम्हारे पाँव तो नहीं बंद रहे, जाओ खुद जाओ, तो आपने इनके साथ ये जाना तो होता है। सब? मैं तो नहीं जाकर, मैं थोड़ी झूठ नहीं बोल रहा हूं। मैं तो झूठ नहीं बोलता हूँ, मैं तो उसको कह रहा हूँ कि जिधर मैं जा रहा हूँ तो एक हाथ मिला, दूसरा मैंने कहा देख लिया, मैं उधर से ही वापस गुस्से से आ जाता हूँ क्योंकि मैं जा भी नहीं सकता। सही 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 ये मसला है। तो मुझे ये बताएं कि फिर आप खुद जाती हैं चीजों के लिए? मैं चली जाती हूँ, ज्यादा इन्हीं को खींचने की कोशिश करती हूँ क्योंकि इनके लेकिन साथ आप नहीं थोड़ा सा आती। मुझे थोड़ा सा जो है एक एंटरटेनमेंट भी रहती है, एंजॉय भी कर रहे होते हैं। समटाइम हम ग्रॉसरी भी खुद ही कर लेते हैं जाके दोनों। तो कभी आपने ऑब्वियसली कभी रेट वेट कम कराया कि 200 रुपए का दे रहे 150 का करवाया, आप कहते 200 का 250 ले लो, हाँ बिल्कुल करवाती हैं? करवाना चाहिए। पक्की बात हाँ है। पक्की बात। तो मतलब अच्छा कभी कभार ऐसा होता है जो मैंने देखा कि हम जो ठेले पे बेचारे लेके आ रहे थे उनको लूटते हैं, ठीक है ना? नहीं, मैं ऐसा honestly नहीं बात होना बता रहा हूं। चाहिए। जो आप मॉल्स में जाते हैं 250 रुपए का ये फ्रेश होगा, आपको क्या पता वो फ्रेश है या नहीं? बिल्कुल ऐसे तो ही, ये आप ऐसा ये नहीं होना करती हैं चाहिए। कि ठेलों वालों को पूरे पैसे दें क्योंकि बेचारे इतनी मेहनत कर रहे हैं। मेरा ये मानना है कि जो ठेले वाला है उससे उतने की ही चीज खरीदे, उतने की चीज, लेकिन बिल्कुल। आप मॉल्स में जाते हैं वहां तो आपको सुनते नहीं हो कि लिखा होता है फिक्स हाँ, प्राइस, fixed price। नहीं है तो अगला काउंटर आपका। तो ऐसा आप ही क्या है। करती हैं? मैं भी यही कुकिंग कहूँगी। करती हैं आप? कुकिंग करती हूँ थोड़ी बहुत। थोड़ी बहुत मतलब अंडा बना लेती हैं? हाँ कुछ बेवकूफ ऐसे ही। बना लेती हैं? नहीं, अंडा नहीं डाल करती। देती। तो अच्छा तो कभी क्योंकि हमारी बड़ी अच्छी एक्ट्रेस है, उनको राई और पत्ती में फर्क नहीं पता चलता तो पता तो होगा ऑफ कोर्स। जी, तो ऐसा आप ही ये बताएं कि आपको पता है कि पत्ती क्या होती है? व्हाट इज टी लीव्स? पता है बिल्कुल। पक्की बात है। अच्छा जावेद भाई आप तो निकल ही गए बीच में से, आप बताएं आप कभी घर में हेल्प करते हैं? काफी गाढ़ा टॉपिक हो गया और थोड़ा उसको चेंज करते हैं। ये बताएं कि आपने कभी घर में हेल्प किया या आपसे लोग कहते हैं कि नहीं ये बंदा सुना रहा है क्यों बात करें भाई? नहीं सच्ची बात ये है कि मुझे वक्त ही नहीं मिलता, सही टाइम ही नहीं मिलता, मेरे पास बड़ा कड़ा टाइम होता है। ठीक ठीक। मैं जब घर आता हूँ तो अक्सर ये होता है कि घर वाले सो रहे होते हैं और सुबह ही मैं निकल अब जाता माइक्रोवेव में आपका खाना पड़ा होता है खा लें? हूँ। नहीं अच्छा खाना देता है। भी खाता हूँ ताज़ा ताज़ा मिलता है। उसी टाइम। नहीं तो आप फरमाइश कर देते फोन पे आने से पहले बेगम को या घर पे कोई भी? मेरी फरमाइश कुछ भी नहीं है, जो मुझे मिलता है ये चीज होती है बड़ी अच्छी। जबरदस्त। तो मकसद ये बताएं कि अच्छा वैसे फरमाइश एक चीज दिल को तो अच्छी है, जैसे खान बाबा ने बताया दुम्बा भी खाया हमने, अच्छा मुझे तो गोश्त का टेस्ट नहीं पता, तो ये बताएं कि आप जो हैं वो फरमाइश क्या होती है अगर दिल से करें? नहीं मैं आपको सच्ची बात कह रहा हूँ, मैं खाने पीने में जो मुझे मिलता है मैं खा लेता मतलब आपको कोई अगर फरमाइश फर्ज नहीं। करें बच्चे रोल खा रहे हैं, बेगम ने दाल सेव डाल के रोल बना के दे दिया, खा लेंगे? हूँ। ऐसा हो नहीं सकता ना। नहीं वैसे ही बता बच्चे मेरे बगैर खा ही नहीं सकते, पहले मेरे मुंह नहीं अगर कुछ चीज तो होती है ना, कुछ चीज आपको पूछा जाता है कि आपसे अगर पूछा जाए कि जावेद साहब आज क्या बनेगा, अगर मेहमान आ गए वो बोले जावेद साहब ने बताया कुछ भी नहीं बनेगा तो हमने बनाया नहीं। ये मेरे घर की नहीं मेरे पूरे खानदान के अंदर मेरी आदत मशहूर है कि जावेद के आगे जो रख दिया जाए। पसंद पूछ रहा हूँ, वो तो छोड़ देना, पसंद पसंद रखी नहीं ना कुछ। अच्छा अगर मैं तो बिरयानी कोई भी जो ऐसी अल्लाह कोई ने खास हलाल चीज खाने चीजें में है ही दी, नहीं पसंद। जो अल्लाह ने हलाल चीजें दी सब शुक्र अदा करके। सही से आपकी ये शादी है? पर्सनल चीजें हैं। नहीं असल मैंने सिंध में इन जस्ट ये जो है ना मैं उसको अप्रिशिएट भी कर रहा हूँ। एक तो 2 शादी किए बहुत इंसाफ के साथ,
बच्चे भी सब उनके दोस्त हैं सही और यकीन करें कि वो सारा टीम वो मैनेज करते हैं खुद फोन पे भी और बहुत ज़्यादा एक्टिव इनके जो बिजनेस बच्चे हैं। हाँ और माशाल्लाह सब बच्चों को बिजनेस पे अपना नहीं, बिजनेस एक चीज इनकी मैं पर्सनालिटी में बात करूंगा जो कि मजाक से हट के है कि माशाल्लाह एक ओहदे पे फाइज होने के बाद इतना पार होने के बावजूद वो एक तो बात का आंसर बहुत अच्छा दे रहे हैं। हमारे यहाँ पर ना जावेद भाई एक चीज होती है कि आपको कोई भी छोटी सी भी सीट मिल जाए ना, गर्दन में सरिया बड़ी जल्दी आता है, ठीक है, जो कि शायद हमारा डाउन ट्रैप होना या हमारा कहते हैं ना कि नीचे गिरने का बेहतरीन एक वाजिया मिसाल है हमारे लिए कि हम अगर जावेद भाई से मैंने बात की है तो मुझे नहीं लगता कि अगर हम कहीं मॉल में या कहीं पर भी मिलते हैं तो आप कहीं पर भी मुझे ईगो दिखाएंगे। मुझे आपकी पर्सनैलिटी से ये फील हो रहा है कि अगर हम कहीं पर भी मिलते हैं तो आप ऐसे ही मिलेंगे जैसे कि अभी शो पर मिले, ऐसे ही। बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँ, मैंने जब से होश संभाला, जब से पढ़ाई भी की और काम भी किया, माशाल्लाह चलते चलते मतलब मैंने अपना रवैया ऐसा रखा है कि मैं हर मामले में अपनी ज़िंदगी हो या सामने वाले की ज़िंदगी, मैं उसे आखिरी समझता हूँ। जबरदस्त। अच्छा एक चीज होती है जावेद भाई, आपकी कामयाबी का राज यही होता है जब आप चीज़ों को ना सीरियस लेते हैं किसी के लिए। हमारे यहाँ पर क्या होता है कि मैं किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहा क्योंकि हम टूवर्ड्स टू एंड है कि जावेद भाई आपसे मैंने मसला शेयर किया, जावेद भाई मेरे घर पे हालात बड़े बुरे हैं, मैं ऑल्दो मैंने आपसे जॉब की बात की हो, तो यहाँ पर क्या कहते हैं क्योंकि देखिए अल्लाह ताला के बाद आप कनेक्शंस ढूंढते हैं जो कि गलत है। अल्लाह ताला से कनेक्शन बनाया तो आपको किसी कनेक्शन की जरूरत ही नहीं है, लेकिन एक ह्यूमन नेचर की मैं बात कर रहा हूँ कि वहां पर आप कनेक्शंस ढूंढते हैं। अच्छा कनेक्शन किसी का हो गया तो हमारे यहाँ पर क्या होगा, जैसे आपने मुझसे बात की तो मैं आगे जावेद मुझे राशन मांग रहा था बेचारा, बिल भी नहीं है, घर बच्चे भी भर रहे, अब मैं A to Z सारी अनम को बताऊंगा, यानी मैं पर्दे राज फाश कर रहा हूँ। तो अल्लाह ताला को तो राज रखने वाला पसंद है, राज फाश करने वाला पसंद ही नहीं। राज तो वो रखेगा ना जिसका ध्यान अल्लाह की तरफ। बिल्कुल ऐसा ही है। जो लोग इस किस्म की बातें करते हैं ना, असल में वो बेचारे मासूम है, मेरी नज़र नादान है, क्योंकि जिसको मालूम होगा ना वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा। तो मेरा जो मकसद है ना, वो मेरा मकसद लोगों की खिदमत करना ही है माशाल्लाह। क्योंकि मैं बचपन से करता आ रहा हूँ, अब मुझे कुछ बड़े मनसब पे मिला है तो मेरी पूरी कोशिश होंगी, पूरी जो मेरी आंखें लाल हो रही है ना, इंशाल्लाह मैं लोगों को वक्त देता हूँ। आप सोते नहीं है, कंफर्म बता रहा हूँ, आपकी आंखें बता जी रही हैं। मैं बहुत कम सोता बहुत कम सोते हैं, आपकी मैं आई लोगों को बैग टाइम जो देता है हूँ। बता रहे हैं। आपने खाने पीने की बात पूछी ना, तो मैं शायद आपको बताऊं कि मुझे याद नहीं कि मैंने अपने लिए कभी सूट भी खरीदा, चप्पल भी खरीदी, सब घर वाले करते। माशाल्लाह मुझे इतना भी मौका नहीं मिलता कि मैं अपने लिए एक सूट खरीदूं, या तो मैं अपने काम में होता हूँ। माशाल्लाह से अब बात सामने आ गई है, मेरे 8 बच्चे हैं माशाल्लाह, 8 हाफिज, माशाल्लाह ये माशाल्लाह। जबरदस्त बेटी बात डॉक्टर की बन गई है, एक ने A1 ग्रेड से भी मैट्रिक किया है, एक 9th में, और साथ साथ में उन्हें बिजनेस भी सिखा। लेकिन सबसे बड़ी बात ना आपने आखिरत के लिए तैयार कर दी। देखिए, आखिरत दुनिया के तो लिए। आज एक बात है ना, हाँ। बादशाह नहीं रहे वो कहते हैं ना, उसके बाद तो हमारी क्या औकात है। और वो कहते हैं कि जो दुनिया में आया उसने जाना है, लेकिन बेहतरीन आपके लिए क्लैप होनी चाहिए यहाँ पे कि अपनी जिंदगी में आप अपने बच्चों को, क्योंकि आपके बच्चे आपका अक्स होते हैं, जब अक्स खूबसूरत आप बना देते हैं तो आगे की मंजिलें आसान होती हैं। और ये कहते हैं कि एक दफ़ा कहते हैं ना कि जो दुनिया से आए हैं उसने जाना है, लेकिन आपको फिक्र नहीं है कि पढ़ने वाले 10 मिनट लगते हैं, सिपारा खत्म हो जाता है, ठीक है। और 8 बच्चे हैं तो आपके कहते हैं ना कि एक हफ्ते के अंदर आप कुरान पाक डन है, ठीक है। देखिए क्योंकि आए हैं उस चीज को मद्देनजर रखना है। लोग बड़े नाराज हो जाते हैं इसी से कि जाने की बात कर, भाई आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह वापस जाना है, इज्जत से जाना है। बस ये दुआ करें कि नामाए माल खुदावन ताला सीधे हाथ में पकड़ाए और उस फहरिस्त में खड़े हों जो कि नमाजियों की हो, और अल्लाह ताला के सामने कभी हमें शर्मिंदा ना होना पड़े। इसी के साथ आप चारों को बहुत बहुत शुक्रिया। जावेद भाई, आई होप आपको कुछ बुरा नहीं लगा होगा। आपको भी खान बाबा, मेहरबानी आपका जी, आपको भी मैम, बहुत आपको शुक्रिया, मैम, बहुत वही वाली शुक्रिया। चीज के इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। जाते जाते सिर्फ मैं इतना कहूंगा कि जिंदगी में आपको ट्विस्ट लेना आना चाहिए। कहते हैं कि अभी जब हम खान बाबा से हमने स्टार्ट लिया था तो चीज़ों को हम खुद सिंक्रोनाइज कैसे कर सकते हैं ये हमें पता होना चाहिए। जिंदगी के अंदर अगर कोई आपके आगे अपना दुख रो रहा है, दुख भी सुने, उसके बाद उसको हंसाने की कोशिश करें, क्योंकि उसकी एक मुस्कुराहट, उसका एक शुक्र आपकी निजात का बाइस बन सकता है। कहते हैं ना कि अगर उसने कहा कि इंशाअल्लाह ये काम होगा, तो देखें कि इंशाअल्लाह आपकी वजह से कहा तो अल्लाह ताला उसका भी सवाब देगा, उसके हंसने का भी सवाब देगा, और उसकी बेहतरीन गुजारने ज़िंदगी का भी सवाब आपको मिलेगा। तो अल्लाह ताला ने तो हर चीज़ में सवाब रखा है, सिर्फ हम सवाब बटोरने वाले हों। इसी के साथ मुझे, मेरी टीम को, मेरी फैमिली को, मेरे दोस्तों को, यानी जितने मेहमान हैं, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इस वादे के साथ जा रहा हूँ कि ज़िंदगी ने वफा की तो आपसे कल मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।
जी बिल्कुल, ज़िंदगी में आपको रुलाने वाले बहुत और हंसाने वाले कम मिलेंगे, तो कोशिश करें कि आप भी हंसाने वालों में से रहें, रुलाने वालों में से नहीं। लोगों का साथ दें, उनके साथ जुड़े रहें, उनकी बातें अगर आप सुन रहे हैं तो अपने तक रखें, लोगों तक ना पहुंचाएं, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है कि राज रखना बहुत मुश्किल है, लेकिन कहते हैं ना कि अगर आप राजदार जो बना है ना, तो वो भी बहुत बड़ी नेमत है आपके लिए कि आप किसी के राजदार बने हैं। तो इजाज़त चाहती हूँ, कल मिलेंगे एक नई सुबह नई मेहमानों के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।